अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर, कैसे हैं आप सब? होप सो के वेल एंड गुड होंगे। दिस इज़ मी अर्शी खान एंड यू आर वाचिंग अर्शी खान नावल्स यूट्यूब चैनल। जी हाँ जी, आज हम रीड आउट करने जा रहे हैं एक कंप्लीट नावल जिसकी राइटर हैं जी। कौन है चले देखते हैं। नावल नेम है सरंग और राइटर इसकी मरियम राजपूत। नावल स्टार्ट करने से पहले अपने प्यारे लिसनर से रिक्वेस्ट है कि काइंडली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जिन बहन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का नावल। सर आपकी मीटिंग है 10 मिनट बाद। मैनेजर के बताने पर वो जो फाइल रीड कर रहा था मुड़ा था। व्हाट? और तुम मुझे अभी बता रहे हो? जब 10 मिनट रह गए वो गुस्से से धड़ा तो मैनेजर डर से कांपने लगा था। वो सर सॉरी, मैनेजर लड़खड़ाते लहजे में बोला तो यलदज काजमी मुस्कुराया था पूरी स्टार मुस्कुराहट से। तुम आज सारा दिन बाहर खड़े रहोगे बगैर किसी जैकेट के, वो बोला तो लहजा सर्द था। जबकि मैनेजर कांप गया था क्योंकि बाहर तो आज बर्फबारी पड़ रही थी। सर प्लीज सॉरी, वो बोला तो यलदज बगैर कुछ कहे आगे बढ़ गया था। इसे मीटिंग के लिए देर हो रही थी। ग्रीनी प्लीज मुझे आज कैंडी पॉप दे देना, वो मुंह बनाते बोली तो इन्होंने ना में सर हिलाया था। मेरा बच्चा, तुमने कल 2 खाए थे एक साथ, इसलिए आज तुम्हें नहीं मिलेगा। जबकि वो मुंह बनाते अपने कमरे में जा घुसी थी और दरवाज़ा लॉक कर गई थी। ग्रीनी ने तासुब से इसके कमरे के बंद दरवाजे को देखा था। वो दरवाज़ा लॉक करती अब अपने बेड के नीचे घुसी और जब बाहर निकली तो इसके हाथ में कैंडी पॉप था और आंखों में बेपनाह खुशी थी। और फिर वो इसे खाने लगी। ये है महरम यूसुफ, एक मासूम सी नादान सी लड़की जिसने बाहर की दुनिया ना देखी थी। वो अपनी गरीनी के साथ पेरिस के एक छोटे से शहर में एक छोटे से घर में रहती थी। मामा पापा के बाद गरीनी ने इसे संभाला था। वो एक रिटायर्ड टीचर थी। वो इसका वाहिद सहारा और रिश्ता थी इस दुनिया में। वो आज तक कभी अपने फ्लैट से बाहर ना निकली थी और ना ही गरीनी ने इसे निकलने दिया था। वो इसे खुद घर में पढ़ाती थी। बाहर की दुनिया महरम के लिए अजनबी थी बिल्कुल। यलदस काज़मी था वो पेरिस का शहजादा, बिजनेस की दुनिया पे राज करने वाला एक 28 साला लड़का। वो इतना हैंडसम था कि लड़कियां तो क्या लड़के भी इसकी एक बार मुड़कर इसको देखते ज़रूर थे। वो बिल्कुल अकेला रहता था अपने घर में। इसके मामा पापा की एक हादसे में मौत हो गई थी। इसके बाद वो बचपन से ही अकेला रहा था। पेरिस में ही वो बड़ा था। इसके मामा पापा इसके लिए बहुत कुछ छोड़ गए थे क्योंकि वो ख़ानदानी रईस थे। मगर यलदस काज़मी अपने बलबूते पर नाम कमाने के काबिल था। इसने इतनी मेहनत की थी कि वह बिजनेस की दुनिया का बादशाह माना जाता था। ग्रीनी से बता कर गई थी कि वो एक काम से जा रही हैं, सो देर से आएंगी। और महरम की तो लॉटरी निकल आई थी। इसने मज़े से पास्ता बनाया और फिर अपने फेवरेट बारबी कार्टून्स लगाकर देखने लगी थी। साथ साथ कैन भी पी रही थी। जब काफ़ी देर बाद खाना ख़त्म हो गया वो उठी और फिर फ्रिज से फल निकाल लाई थी। जब वो खुश खुश या बहुत ज़्यादा उदास होती वो ज़्यादा खाना खाती थी। अब जबकि वो बहुत खुश थी मुसलसल कुछ ना कुछ खा पी रही थी और इंजॉय कर रही थी। ग्रैनी ने इसे घर के सारे काम सिखाए थे और जब घर ना होती वो ऐसे ही आराम से खाना बनाकर इंजॉय करती थी। अब मंजर ये था कि वो सिंगल सोफे पर बैठी थी, हाथ में पॉपकॉर्न थे और मुंह मुसलसल चला रही थी। बाल कैचर में आधे बंधे हुए थे। वो इतनी प्यारी और दुनिया की चालाकियों से ना बलद सब फेस करेगी कि ग्रीनी को डर लगता था वो कैसे आगे जिंदगी में सब कुछ फेस करेगी। वो अपने सामने इस बड़ी सी इमारत को देख रही थी। आज इनकी मेहनत रंग लाई और वो इन्हें इतनी मुश्किल से आखिरकार 3 साल की तलाश के बाद मिला था। वो अंदर दाखिल हो गई थी। मुझे यलदस काज़मी से मिलना है, वो वहाँ खड़ी एक लड़की को बोली तो वो हैरान हुई थी। मैम सर अपॉइंटमेंट के अलावा किसी से नहीं मिलते, वो बोली थी। जबकि गरीनी ने इसे देखा था और फिर बोली थी इनसे जाकर कहो कि लीजा कारल आई हैं, इसे समझ आ जाएगी। इनके बोलने पर लड़की ने कॉल की थी। इसे जो पहली बेल पर ही उठा ली गई थी। सर वो कोई लीजा कॉरल आपसे मिलने आई है। इसके बोलने पर वो सोच में पड़ा था। ये नाम इसने सुना था पहले मगर इसे याद ना आया कुछ खास, मगर इजाज़त दे दी थी तवक्का के बरखिलाफ। जबकि वो लड़की हैरान हुई थी कि सर मान कैसे गए थे और फिर ग्रैनी को इसने अंदर भेज दिया। वो अंदर दाखिल हुई तो वो जो फाइल पढ़ रहा था इन्हें देखकर उठ खड़ा हुआ। ग्रीनी आप यहाँ? इसे हैरत का झटका लगा था। इन्हें देखकर वो इसकी टीचर थी, इनकी नेबर भी थी। जबकि वो मुस्कुराई थी। यलदस काज़मी से मिलने के लिए मैंने बहुत इंतज़ार किया है और आज तुम मिल गए हो इतनी मेहनत से। 3 साल बाद वो बोली।
3 साल बाद। वो बोली तो वो हैरान हुआ था, आपने 3 साल मुझे तलाश किया? हाँ, लेकिन क्या वजह ज़्यादा ख़ास है? इसके बोलने पर वो मुस्कुराई थी। तुम्हारे हवाले एक तुम्हारी अमानत करनी थी। वो बोली थी, मेरी अमानत क्या? वो हैरत से पूछ रहा था। महरम यूसुफ, वो एक लफ्ज़ जवाब दे गई थी। तो क्या महरम यूसुफ ज़िंदा थी? वो ज़िंदा है? इसने पूछा तो वो मुस्कुराई थी। हाँ, अब इसे इतना अपना लो, मेरे पास वक्त कम है। वो बोली तो हैरान हुआ, क्या हुआ आपको? इसके पूछने पर वो मुस्कुराई थी, मेरी ज़िंदगी के दिन चंद रह गए, कुछ वक्त फिर मेरी के दिन कुछ वक्त के लिए रह गए, फिर मेरी रूह परवास कर जाएगी। इनके पूरे हो बोलने पर इसे कुछ हुआ था। आप ऐसा ना कहें, हम इलाज करवाएंगे, आप सही हो जाएंगी। वो बोला था मगर वो नफ़ी में सर हिला गई थी। इसे आकर ले जाओ, मुझे फिर वापस चले जाना है अपने वतन। अब से इसकी सब कुछ तुम होकर लाना और निकाह कर लेना। अब से इसे तुम संभालो। माहिर काज़मी ने जो वादा किया था इसकी माँ से, इसे निभाओ। और फिर इन्होंने इसके टेबल पर एक कार्ड रखा था, कल शाम को आ जाना। और फिर वो उठकर चली गई थी। पीछे वो किसी गहरी सोच में पड़ गया था। वो अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार कर चुका था इस सब के लिए, क्योंकि वो वादा जो माहिर काज़मी इसके बाबा ने किया था, इसे वो निभाना था। वो घर पहुंची तो घर की हालत देखने लायक थी। हर तरफ सामान बिखरा पड़ा था, कुशन ज़मीन पर, खाना टेबल पर पड़ा था, कैन के डब्बे भी नीचे गिरे हुए थे। और महरम सिंगल सोफे पर बेतरतीबी से सोई हुई थी। वो आगे बढ़ी और इसे उठाया, मगर वो टस से मस ना हुई। इसके सर पर ढोल भी बजा लो तो भी वो ना उठती जब तक नींद ना पूरी होती थी। वो आगे बढ़ी और सारा सामान समेटा, तो फिर वो एक जगह बैठ गई थी। महरम की जानिब देखा तो वो अब भी वैसे ही सो रही थी। फिर वो इसके पास जाकर बैठ गई थी। इन्होंने इसे पाला था और कल इसने चले जाना था। एक आंसू इनकी आंख से निकल कर बह गया। इनकी मजबूरी ना होती तो वो कभी से इतनी जल्दी इस रिश्ते में बांधने का फैसला ना करती। वो आज रोज़ की तरह जल्दी जागा था और फिर वॉक के बाद आकर इसने जिम किया और अब शावर लेकर तैयार हो गया था। इसने सोच लिया था आज वो महरम यूसुफ को अपने नाम कर देगा। वो लड़की जिसका अपने पास इसने बस नाम सुना था, इसके बारे में इसकी मामा कहती थी कि वो एक फैरी है। इसने सारा को कॉल की, जो कि पहली बेल पर उठा ली गई थी। हेलो, जल्दी से काजी और गवाहों को लेकर मेरे घर पहुंचो, वो सारिक को बोला था। जबकि सुनने वाले को झटका लगा था। क्यों, क्या करवाना है तुझे? वो पूछ रहा था। तू इससे निकाह पढ़वाना है मुझे, वो भड़क कर बोला। जबकि सारिक दांतों तले लब दबा गया था। देखा, मुझे पहले ही पता था तेरी नीयत मुझ पर खराब है, वो बोला था। जबकि यल्दज ने फोन को घूरा था जैसे सारिक को घूर रहा हो। तुम आ रहे हो या मैं ही जहमत करूँ और फिर तुम्हारा जनाजा पढ़ा कर ही जाएं, वो बोला। तो सारिक कहका लगाते फोन बंद कर गया था और इसे मजीद तपा गया था। गरीनी, तो क्या आज मैं आपसे दूर हो जाऊंगी? वो बोली थी। ना मेरा बच्चा, जब तुम चाहो मुझे कॉल कर लेना, वो इसे प्यार से देखते बोली थी। जबकि वो बस अब भी इनको बहा रही थी। गरीनी ने इसे कहा था अब से तुम अपने हस्बैंड के साथ रहोगी, जबकि वो बस अब भी आंसू बहा रही थी। गरीनी ने इसे कहा था अब से तुम अपने हस्बैंड के साथ रहोगी और वही तुम्हारा ख्याल रखेगा, तुमने इसकी हर बात माननी है। जबकि वो तब से रो रही थी, गरीनी को छोड़कर नहीं जाना, मगर इसे पुचकारते वो चुप करवा गई थी। वो इसके घर पहुंचा तो इसके हाथ में एक बड़ी सी टोकरी थी, जबकि साथ कुछ लोग थे और काजी साहब थे। हाँ तो चले शुरू करें। काजी साहब वो सोफे पर बैठता बेशर्मी से बोला था। मुंह इसका मुसलसल चल रहा था, क्योंकि वो अपने हाथ में मौजूद टोकरी से छुआरे खा रहा था। जानता था कि यल्दज काज़मी तो ऐसी कोई मेहरबानी करेगा नहीं। निकाह किया तो इससे करूं, निकाह किया तो इससे करूं, यल्दज इसकी बात सुनकर बोला था। जबकि सारिक ने हैरत से इसे देखा था। तो क्या ये सब धोखा था? तूने मुझे बुलाया अपने घर मेरे इस्तेमाल करने के लिए? वो इसके देखते ड्रामेटिक अंदाज में बोला था। जबकि यल्दज का पारा अब सही माना में हाई हुआ था। तुम जलील इंसान, तुम्हारी मैं तुझसे तुम जलील इंसान, तुम्हारी मैं तुझसे करूं? वो उठता हुआ इसकी जाने बढ़ा था। जबकि सारे कब सोफे के पीछे जा खड़ा हुआ था। एक तरफ सारे, एक तरफ यल्दज। तो क्या अगर मेरी शक्ल अच्छी होती तो मुझसे कर लेती? वो अब भी बाज ना आया था। जबकि यल्दज ने टेबल से शो पीस उठाकर इसको मारा था, मगर वो कैच कर गया था। बैड बैड शॉट, बड़ी सारे दिल जलाने वाले अंदाज में बोला था। जबकि यल्दज काज़मी का दिल किया अपना या इसका सर दीवार में मार दे, मगर फिर वो जब्त कर गया था। अभी इसने निकाह करना था, फिर वो सारे को वो एक बार ठोकेगा। और फिर वो बाहर की जानिब चल दिया था। जबकि सारिक भी बाहर निकला था और अपनी गाड़ी में काजी और गवाहों को लेकर इसकी गाड़ी के पीछे गाड़ी दौड़ा दी थी। वो तेज़ी से ड्राइव कर रहा था। जबकि इसके दिमाग में एक ख्याल आया था और फिर इसने एक नंबर पर मैसेज सेंड किया और फिर कमीनगी से मुस्कुराया था। अब इसकी गाड़ी यल्दज की गाड़ी के बिल्कुल साथ साथ ही तकरीबन 40 मिनट बाद इनकी गाड़ी के इलाके में दाखिल हुई थी। फिर यल्दज कार एक जानिब खड़ी करता उतरा था। इसके पीछे ही सारे को और बाकी लोग उतरे थे। फिर यल्दज कुछ सामान गाड़ी से निकालने के लिए मुड़ा था, जब एक झटके से मुड़ा था, क्योंकि इसके पास ढोल वाले खड़े थे।
اور ढोल को जोर जोर से बजा रहे थे। इसने सारे की जानिब देखा जो कि भंगड़ा डाल रहा था और बाकी लोगों को भी अपने साथ मिला रहा था। जो कि वहाँ रहने वाले कई लोग शोर की आवाज़ सुनकर बाहर निकल आए थे। वो सब पाकिस्तानी थे और फिर सारे की मेहरबानी ने इतना भंगड़ा डाला कि आखिरकार जब वो सब थक कर रुके और सारे ने यल्दस की जानिब देखा था जो कि अपनी गन में गोलियां चेक कर रहा था। इसका मकसद सारे समझते सारे की सारी हवा निकली और भागकर इसकी इस बिल्डिंग में दाखिल हुआ था। जानता था अब अपना बचना नामुमकिन है। जबकि महरम जो शोर सुनकर खड़ी खिड़की से देख रही थी, इसे ढोल का बजना और इन लोगों का डांस करना पसंद आया था। मगर फिर जब गरीनी ने देखा तो वो पहचान गई थी और वही तो महरम हैरान हुई थी और वही तो महरम हैरान हुई थी। लोग थे, बेटा तुम्हारा दूल्हा आ गया। वो बोली, बट गरीनी वो कौन से वाला है? इसके पूछने पर इन्होंने जल्दस की जानिब इशारा किया था। वाह गरीनी, वो तो कोई हीरो लगता है, बिल्कुल टाइगर। वो कितना प्यारा और क्यूट भी है। जबकि गरीनी इसके इस तबसरे पर मुस्कुरा दी थी। फिर वो लोग काफ़ी देर इन्हें देखती रही थी। जब गरीनी वहाँ से हटकर किचन की जानिब चल दी थी, वो अब भी जल्दस को देख रही थी। जब अचानक जल्दस की निगाहें सामने की जानिब उठी थी, इसने देखा था एक लड़की से खिड़की से देख रही थी। इसने इस लड़की को देखा तो साकित रह गया। वो इन आंखों में कितनी मासूमियत थी। वो इसे अपनी जानिब देखकर एकदम सुर्ख हुई और जल्दी से खिड़की के पीछे छुप गई थी। जबकि जल्दस काजमी का दिल ले गई थी। वो लड़की वो वापिस साके सा वहाँ देख रहा था। पलों में इसका सीना खाली हो गया था। वो लड़की इसका दिल ले गई थी। वो जल्दस काजमी जो वो यहाँ आने से पहले था वो ना रहा था। अब बस एक झलक ही देखी थी इस लड़की की इसने और वो दीवाना हो गया थी। इसने जोरों से आंखें बंद की तो फिर से वो निगाहें याद आ गई थी। वो भी इख्तियार मुस्कुराया था और वो न जाने कितने अरसे बाद मुस्कुराया था। मगर फिर वो चूका था। इसने मुड़ कर देखा तो गरीनी काजी साहब इसे देख रहे थे। बेटा चलो चले, निकाह को देर हो रही है। वो इनके साथ चल दिया मगर लबों पर अनजानी सी मुस्कुराहट थी। वो भी ना जानता था कि वो मुस्कुरा रहा है। महरम यूसुफ की एक झलक पर वो पत्थर दिल यूं पिघला था और वो मुस्कुरा रहा था। अगर वो इसकी हो जाती तो न जाने क्या होता। वो लोग अंदर दाखिल हुए तो गरीनी दरवाजे पर खड़ी थी और जल्दस काजमी को झटका लगा था। ये वही फ्लैट था जहाँ से वो लड़की से देख रही थी। तो क्या वो लड़की यहाँ रहती थी? मगर इससे तो लगा कि वहाँ बस गरीनी और महरम ही रहते हैं। वो सब जाकर सोफों पर बैठे थे। थोड़ी देर बाद दरवाजा बजा था। जब गरीनी ने आकर आगे बढ़ते खोला तो वहां सारे खड़ा था। जबकि इसका मुंह सूजा हुआ था, बाजू फटा हुआ था, होंठ सूजा हुआ था और माथे पर चोट थी और शक्ल इसकी देखने वाली थी। जबकि सारे की ये हालत देखकर दुख कम और हंसी ज्यादा आ रही थी। वहां बैठे लोगों को जल्दी से आगे बढ़ा और इसे अंदर लाया था। जबकि वो चल भी लंगड़ा के रहा था। क्या हुआ? तो जो इसकी पूछने पर बेचारगी से इसकी जानिब देखने लगा था। वो यार गलती से एक लड़की से टक्कर हो गई, मेरे मुंह से निकल गया सॉरी बेबी। और फिर इसने मेरी ये हालत करके कहा आई एम नॉट बेबी और चली गई। जबकि यार वो बहुत ही नाजुक सी और खूबसूरत सी लड़की थी। यल्दस को पहले तो अफसोस हुआ मगर इसकी आखिरी बात सुनते इसने सारे को घूरा था। यही होना चाहिए तेरे साथ जलील। और फिर इसकी मरहम पट्टी की थी इसने। इससे फारिग हुआ तो करीनी बोली कि अब निकाह कर लें। तो वो सर हाँ में हिला गया था। इसके दिल को कुछ हुआ था। अभी कुछ पाली हुए थे। इसने अपने पत्थर दिल को पहली बार यूं धड़कता हुआ महसूस किया था। अगर वो लड़की महरम यूसुफ से निकाह के बाद भी इसके दिल में रही तो वो सोच रहा था। मगर फिर वो अपनी सोच झटक गया। शायद वो सब इसका वहम था। मगर अंदर कहीं वो आंखें इससे अब भी महसूस हो रही थी। वो इनका इसे देखकर फौरन गायब होना इसका दिल ले गया था। मगर जब गरीनी महरम को सर पर दुपट्टा देकर बाहर लाई और निकाह शुरू किया गया था, इसके कबूल है बोलने पर सामने बैठी महरम का दिल जोर से धड़का था। वह टाइगर की आवाज़ भी बहुत प्यारी है, वो दिल में सोच रही थी। पर जल्दस के साइन लिए गए थे। इसने निकाह नामे पर साइन कर दिया और जब इसने साइन करके निगाहें उठाई तो पत्थर का हो गया था। क्योंकि वो वही थी वो जो खिड़की से झांक रही थी और इससे देखकर छुप गई थी। तो क्या वो इसके नसीब में पहले से लिख दी गई थी? इससे इसी का होना था। वो अजल से इसके नाम थी बेइख्तियार जल्दस काजमी। अपने रब की इस नवाजिश पर शुक्रगुजार हुआ था। कैसे कुछ देर वो लड़की इसके दिल में आई और अब इसकी जिंदगी में आ गई थी। फिर महरम से पूछने पर भी वो गरीनी के कहने पर कबूल है 3 बार बोल गई। फिर इसने साइन किया और वो महरम यूसुफ से महरम यल्दस काजमी बन गई थी, यल्दस काजमी की जोजा। फिर दुआ हुई और सब एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे। जबकि सारिक की महरम को और यल्दस को साथ बिठाकर तस्वीरें भी बनाई थी सारिक ने। और फिर यल्दस ने ज़बरदस्ती इसे साथ बिठाते इसकी भी पिक्स बनाई थी। शक्ल अब भी वैसी ही बनी हुई थी। भला वो अपने दोस्त के निकाह पर कैसी हालत में था। वो अपने बच्चों को क्या मुंह दिखाएगा। इसे इसी बात का अफसोस था। महरम उठकर अंदर चली गई थी और रोने का शुगल कर रही थी। ओके चलिए अब हम जाते हैं, यल्दस बोला तो गरीनी सर हिला गई थी। जबकि वो सारे को बाकी लोगों को लेकर जाने का कहता खड़ा हुआ। अभी वो मुड़ा था कि सारे को बोला था मैं ऐसे नहीं जाऊंगा। वो मुंह बनाकर बोला। यल्दस मुड़ा और इसे देखा। तो क्या करें भला यूं जो तुम्हें यहाँ से उठाकर तुम्हारे घर फेंक कर आए। तो क्या क्रेन बुलवाएं जो तुम्हें यहाँ से उठाकर तुम्हारे घर फेंक कर आए। वो इसे घूरता बोला था। जबकि सारे का मुंह बना गया था। फिर वो भी
चला गया। सबके जाने के बाद इसने गरीनी को देखा जो इसे ही देख रही थी। महरम कहाँ है, अब हम जाएं? वो रो रही थी और अब सो गई है। इसके पूछने पर बोली तो इसे बुरा लगा था क्या, वो खुश नहीं? इसने किसी खौफ के जेर असर पूछा तो गरीनी मुस्कुराई। वो मुझसे दूर नहीं जाना चाहती। तो यल्दज मुस्कुराया था। फिक्र ना करे महरम, यूसुफ आज से मेरे लिए मेरा सब कुछ है। मैं इसे टूट कर चाहूँगा कि वो खुद पर नाज करेगी। महरम यूसुफ आज से यल्दज काज़मी के दिल पर राज करेगी। आखिरी जुमले इसने दिल में कहे थे। फिर वो गरीनी के पीछे रूम में गया जहाँ वो सो रही थी। इसके गालों पर आंसू के निशान अब भी थे, पलकें भीगी हुई थी। यल्दज को इस पर टूट कर प्यार आया था। वो कितनी मासूम थी। फिर वो झुका और इसे अपने बाजू में उठा गया था। गरीनी ने इसके सर पर हाथ फेरा और फिर वो महरम को लिए घर से निकल गया था। गाड़ी का लॉक चाबी से ओपन करते इसने महरम को फ्रंट सीट पर बिठाया और खुद दूसरी जानिब बातें गाड़ी स्टार्ट करता आगे बढ़ा गया था। वो सामने देखता ड्राइव कर रहा था, मगर इसका ध्यान सारा सांस होए वजूद पर था। इस पर बेहदी से प्यार आ रहा था। वो इसे खुद में छुपा लेना चाहता था। और फिर जब इसकी गाड़ी घर के अंदर दाखिल हुई तो वो जल्दी से गाड़ी से उतरता इसे अपनी बाहों में उठाई ही अंदर की जानिब बढ़ा था। वो इसे उठाए अपने कमरे में आ चुका था और फिर झुकते आराम से इसे नाजुक वजूद को बेड पर लिटा गया था और फिर वो भी इसके साथ ही बेड पर लेटते वो कोनी पर चेहरा टिकाए इसे देख रहा था। वो बहुत गहरी नींद में थी। यल्दज काज़मी की कैफियत नाकाबिले बयां थी। वो लड़की जिससे इसे पहली नज़र में इश्क हुआ था, वो लड़की इस वक्त इसकी बिल्कुल सामने थी, इसकी बीवी के रूम में। वो महरम यूसुफ थी। यल्दज काज़मी का जुनून, इसके मुस्कुराने की वजह वो इसे मुसलसल देख रहा था, जबकि जब्त करना अब नहायत मुश्किल अमर था। भला महबूब पहलू में हो और हक भी हो, इस पर तो कौन नहीं बहकेगा। ऊपर से इसकी मशहूर कुन खुशबू वो यल्दज काज़मी को दीवाना कर रही थी कि वो इसे खुद में समेट ले। और फिर वो एकदम इसके होंठों पर झुका था, नरमी से इसके लबों को चूमता। वो अब इसकी गर्दन चूम रहा था कहीं वो जाग न जाए, मगर वो नींद की काफ़ी पक्की निकली थी। वो इसकी शफाफ गर्दन पे झुकते शिद्दत से वहाँ अपनी शिद्दत के निशान छोड़ गया था। फिर वो वापस सीधा हुआ और इसकी गर्दन पर वो निशान देखे। इसकी सफ़ेद गर्दन पर वो इसकी शिद्दत के निशान बहुत वाज़ेह थे। इसके लब मुस्कुराए थे। और फिर वो उठा और फ्रेश होने चला गया और कुछ देर बाद वो फ्रेश होते बाहर निकला था और अब वो ढीले से ट्राउज़र में था, शर्ट के बगैर। इसका कसरती वजूद नुमाया हो रहा था। फिर वो बेड पर महरम के साथ लेटते इसका सर अपने सीने पर रखते इससे खुद में भींच गया था किसी कीमती मता की तरह। फिर न जाने कितने अरसे बाद वो एक पुरसकून नींद सोया था। आप भला कैसे कैसे मुझे किसी के पीछे जासूसी पर लगा सकते हैं बाबा? वो इनको देखती ही हैरत से बोली तो वो मुस्कुराए थे। तुम्हें इसकी हर डिटेल का पता लगाना है, लगाने का कहा है। अगर कर सकती हो तो करके दिखाओ कि तुम में इतनी काबिलियत है। वो बोले तो अंदाज चैलेंजिंग था। वो इसे उकसा रहे थे कि वो हामी भरे। और फिर इसने इनको एक आखिरी नज़र देकर बोली थी, आपको लगता है कि मैं नहीं कर सकती तो भूले मत, इंटेलिजेंस में एक नाम है मेरा और मैं साबित करके रहूँगी कि वो कत्ल आपके ड्रैगो ने किया है। वो बोली और फिर बाहर निकल गई। अब सवाल इसकी काबिलियत पर था कि वो इसे कातिल साबित कर पाती हैं या नहीं। और फिर वो शातिर सा मुस्कुराई थी, तुम कातिल हो ना हो, मैं ये ज़रूर साबित करूँगी कि इनका कत्ल तुमने किया है, कि बदरान का कत्ल तुमने किया है। और फिर वो अपने कमरे में घुस गई थी। भला अब प्लानिंग भी करनी थी इसे और पैकिंग भी। सारे घर में दाखिल हुआ तो सब बच्चे इसे देखते ही इसकी जानिब दौड़े थे, बाबा बाबा की गर्दान करते। और फिर सब को बारी बारी किस करते। जासिर सोफे पर बैठा था जब कि अब इसकी हालत पर गौर करने पर पता चला कि वो जख्मी है। अली जल्दी से इसके सामने पानी का गिलास, अच्छा ये ऊपर है सारे। अली जल्दी से इसके सामने पानी का गिलास लेकर गया था। बाबा पानी और सारे किसी का गाल चूमते पानी ले गया था। इसको क्या हुआ पापा? आपको क्या हुआ पापा? सबसे पहला सवाल एंजल ने किया था जबकि वो इसे अपनी गोद में बैठाते बोला, तुम लोगों की होने वाली मम्मा ने जबकि अब सबकी एकदम चीख निकली थी। मामा कहाँ है मामा? वो सब इसे पूछ रहे थे जब एक सरापा इसकी आंखों में लहराया था। वो मुस्कुराया था, बच्चों क्या बताऊं, इसने आने से साफ इनकार कर दिया। वो लहजे में अफसोस लिए बोला तो सबके मुंह से ओ एक साथ निकला था। मगर क्यों? वो सब फिर बोले थे क्योंकि वो मुझसे नाराज़ है। वो दुखी लहजे में बोलता सबको दुखी कर गया। यकीनन आपने कुछ किया होगा डैड, अब के बहराम बोला था जबकि सारिक ने इसे घूरा था। तो ममा के चमचे कहीं के बहराम सुनते मुस्कुराया था, अच्छा छोड़ो सब दुआ करो कि वो जल्दी से इस घर में आ जाए। वो सबको देखता बोला,
تو سب مسکرائے اور آمین کہہ گئے تھے۔ اچھا چلو اب جب جا کے سب سو جاؤ۔ اس کے بولنے پر وہ سب اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے تھے۔ سارے ایک صوفے کی پوچھ سے ٹیک لگائے آنکھیں موند گیا تھا۔ اب تمہارے اگلے قدم کا سارے کو بے صبری سے انتظار ہے جانم، اور پھر وہ اٹھ کر اپنے کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ اس کی آنکھ کھلی تو خود پر کچھ وزن محسوس ہوا۔ اس نے پوری آنکھیں کھولی اور کمرے کو دیکھا۔ یہ اس کا کمرہ نہ تھا، پھر وہ کہاں تھی؟ اور ابھی سوچ رہی تھی جب اسے کل کے سارے منظر یاد آئے تھے۔ اللہ، میں تو کل ٹائیگر کی دلہن بنی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی۔ اس کے گال سرخ ہوئے تھے۔ وہ کتنا پیارا تھا۔ وہ دل میں اس کو خود کی جانب دیکھتا سوچ کر سرخ ہوئی تھی۔ لیکن میں تو اپنے گھر تھی۔ گرینی نے کہا تھا کہ آج وہ اپنے شوہر کے ساتھ چلی جائے گی، تو کیا وہ یہاں آ گئی تھی؟ مگر ٹائیگر کہاں ہے؟ وہ اب بھی اسے ہی سوچ رہی تھی جب اچانک اس سے خود پر وزن محسوس ہوا تھا۔ اس نے چہرہ دائیں جانب موڑا تو ساکت رہ گئی تھی۔ وہ یلدز کاظمی ہی تھا جو اسے خود میں بھینچے سو رہا تھا۔ وہ سویا ہوا کتنا کیوٹ لگ رہا تھا۔ محرم نے دل میں سوچا، یہ مجھے اتنے پیار سے ہگ کر کے سوئے ہیں۔ اس کے گال شرم سے لال ہوئے تھے۔ لگتا ہے ان کو بالکل شرم نہیں آتی۔ لڑکی کو ایسے حق کیے ہوا ہے۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتے سوچ رہی تھی۔ اس کے بال ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے۔ وہ اس وقت محرم کو بہت پیارا لگ رہا تھا۔ اس کا چہرہ محرم سے بالکل انچ بھر کے فاصلے پر تھا۔ محرم غور سے اسے دیکھ رہی تھی، پر جلدی سے آگے ہوتے اس کے گال پر لب رکھ گئی تھی۔ وہ اسے پیارا ہی اتنا لگ رہا تھا۔ پھر وہ جلدی سے چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا گئی۔ کچھ دیر بعد وہ اس کے بازو خود پر سے ہٹانے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ اسے اب اٹھنا تھا وہاں سے، مگر وہ تو شاید پتھر کا بنا تھا، ہل بھی نہیں رہا تھا۔ اوف ٹائیگر، اپنا بازو مجھ پر سے ہٹا لو ورنہ میں تمہیں کھا جاؤں گی، وہ اسے ڈراتے ہوئے بولی تھی، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا تو اس کی آنکھوں کو ہی دیکھ رہی تھی جب وہ اچانک کھلی اور محرم کی سیڑھی گم ہو گئی تھی۔ وہ تو اسے پہلے ہی جاگ چکا تھا، مگر اس سے خود میں بھیجے پڑا تھا۔ جب وہ اٹھی تو وہ آنکھیں موند گیا تھا اور اس کی باتوں اور شرارتوں پر وہ اندر ہی اندر مسکرا رہا تھا۔ مگر جب اس نے اس کے گال پر لب رکھے تو وہ جیسے جی اٹھا تھا، دل کیا اسے چوم لے، مگر پھر بھی لیٹا رہا ویسے ہی۔ وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑی سے دیکھ رہی تھی۔ آپ اٹھ گئے؟ اپنا بازو ہٹائیں، مجھے اٹھنا ہے۔ ادھر سے وہ اسے دیکھتے ذرا ہچکچا کر بولی تھی، مگر یلدز اس کو ہی دیکھ رہا تھا مسلسل، اور پھر وہ جھکتے اس کے گال پر اپنے لب رکھ گیا تھا۔ گڈ مارننگ اینجل جانم، وہ اسے دیکھ مسکراتے بولا تھا، جبکہ محرم اس کے یوں کس کرنے پر لال ہوئی تھی اور اس کے چہرے پر اپنے قربت کے رنگ یلدز کاظمی کو دنیا کے سب سے حسین رنگ لگے تھے۔ آپ کو بھی؟ وہ اس کو دیکھے بغیر بولی تو وہ کھل کر مسکرایا تھا۔ نو جانا، میری طرح وش کرو، جبکہ اس کی اس فرمائش پر وہ نہ میں سر ہلا گئی تھی۔ وہ بولا تھا، اوکے جانا، مگر تمہیں میری باہوں میں یوں ہی رہنا ہے تو ٹھیک ہے، نہ کرو، جبکہ محرم نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا، مگر پھر وہ چہرہ جھکا گئی تھی۔ آپ آئیز بند کریں، وہ بولی تو یلدز کاظمی آنکھیں موند گیا تھا، جبکہ اس کا چکر میں وہ اس پر اپنی گرفت ہلکی کر گیا۔ محرم اس کے گال پر جھکتے اپنے دانت کاٹ گئی تھی اور پھر بغیر اس سمجھنے کا موقع دیے وہ جلدی سے اس کا حصار توڑتے بیڈ سے بھاگ گئی تھی، جبکہ وہ حیران رہ گیا تھا اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ مگر پھر محرم کی ہنسی کی آواز اور اسے دور صوفے کے پیچھے کھڑا دیکھ وہ سمجھ گیا اس کا پلان، نہ میرا اینجل، نہ اب تمہیں مجھ سے کون بچائے گا۔ اور پھر وہ بھی بیڈ سے اٹھا تھا، جا کے وہ اب تک شرٹ لیس تھا، مگر محرم نے غور نہ کیا تھا، اور پھر وہ اس کے پیچھے بھاگا تھا، جبکہ محرم کی کھلکھلاہٹیں پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ پھر آخرکار وہ اسے پکڑنے میں کامیاب ہو ہی گیا، جبکہ محرم مسلسل ہنس رہی تھی اور اس کا ہی روپ یلدز کے لیے بالکل نیا تھا۔ وہ بچوں کی طرح ہنستی یلدز کو مبہوت کر گئی تھی۔ وہ اسے یک ٹک دیکھ رہا تھا۔ اس وقت وہ اس کے بہت قریب تھی، اتنی کہ یلدز کے چہرے پر اس کی سانسیں پڑ رہی تھی۔ محرم نے اسے دیکھا اور پھر اس کے گلے لگ گئی تھی۔ یلدز کاظمی یوں جیسے برف کا ہو گیا، وہ محرم کی دھڑکنیں محسوس کر سکتا تھا۔ تم کتنے پیارے ہو ٹائیگر، وہ اسے دیکھتے بولی تھی۔ وہ ایک دم مسکرایا تھا، ہاں، کیونکہ میں اب اینجل جانا کا جو ہوں۔ وہ اس کی گود میں بیٹھی تھی اور وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ محرم ایک دم کھلکھلائی تھی، ٹائیگر تم بہت زیادہ کیوٹ ہو، دل کرتا ہے تمہیں کھا جاؤں۔ وہ اس کو دیکھتے ہی خوشی سے آنکھیں میچ گئی تھی، جبکہ اس کا زور سے آنکھیں میچنا یلدز کا دل دھڑکا گیا تھا۔ وہ جھکتے اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کر گیا تھا، جبکہ محرم نے اس کی گردن پر زور سے ناخن مارے تھے۔ اس کی آنکھیں پوری کھلی ہوئی تھی، جبکہ یلدز اس کے اس نئے وار پر دل میں مسکرایا تھا، اور پھر کچھ دیر بعد وہ پیچھے ہوا تھا، جبکہ محرم سرخ چہرہ دونوں ہاتھوں سے چھپا گئی تھی۔ یلدز اس کی اس حرکت پر کہکا لگا گیا تھا، جبکہ محرم سرخ سی اٹھ کر واش روم میں بھاگ گئی تھی۔ وہ کل اس کی زندگی میں آئی تھی اور یلدز کاظمی کل سے کتنا خوش تھا۔ وہ لڑکی اس کے جینے کی وجہ بن گئی تھی۔ وہ لڑکی اس کے لیے کیا کچھ نہ تھی۔ وہ کسی کے ساتھ یوں کھل کر شاید کتنے عرصے بعد جیا تھا۔ وہ یلدز کاظمی جسے کوئی خوف نہ تھا، کوئی ڈر نہ تھا، وہ اب ڈر رہا تھا۔ اسے ایک خوف تھا، محرم کے چھن جانے کا خوف، اور محبوب کے چھن جانے کا خوف دنیا کے بڑے خوف میں شمار ہوتا ہے۔ وہ اب اس کی زندگی میں آئی تھی، یلدز کاظمی کی جینے کی وجہ بن گئی تھی، وہ ننھی سی جان۔
मगर अब वो सोच चुका था कि वो इससे हद से दूर ना होने खुद से दूर ना होने देगा, और इससे अल्लाह पर यकीन था कि वो इसे कभी महरम यूसुफ से दूर नहीं होने देगा। इससे तो यलदस काज़मी की ज़िंदगी में अल्लाह ने लिखा था, वो इसका नसीब थी, वो इससे ही मिलनी थी। वो तो अज़ल से इसका नाम थी। महरम यूसुफ को यलदस काज़मी के नसीब में लिखा गया था, और वो पुरसकून था। अल्लाह ने इससे मिल गई थी। वो ज़िंदगी जीने लगा था। कल से वो हमसफ़र में इसका सुकून रखा था। वो वॉशरूम से फ्रेश होकर निकली तो यलदस को सामने बैठे देखकर इसकी जानिब आई थी। टाइगर, मैं कपड़े कौन से पहनूं? मेरे कपड़े ही नहीं लाई मैं। वो होंठ बाहर करती रोने वाली हो गई। यलदस की इस पर टूट कर प्यार आया था। ना जानम, रोना नहीं, तुम्हारे सारे कपड़े हैं, यहाँ आओ। और फिर वो इसका हाथ थामते इसे चेंजिंग रूम की जानिब ले गया, जहाँ अलमारियां सेट थी। तमाम दीवारों में इसने एक स्लाइड खिसकाई और वो खुलती चली गई। वहाँ इसके हर ड्रेस के साथ महरम का ड्रेस था। कलर दोनों की सेम थी। वो सब सिंपल फ्रॉक्स थी, और यलदस की शलवार कुर्ता थे। अगली अलमारी में फैंसी थे, फंक्शंस पर पहनने के लिए। इससे अगली में फॉर्मल थे, और इससे आगे वाली में नाइट ड्रेस थे। नाइटीज थी, और हर तरह के बोल्ड ड्रेसेस थे। महरम एकदम सुर्ख हुई थी। यलदस ने बड़ी फुर्सत से इसका यूं रूप देखा था। फिर वो अगली सब अलमारियों को भी खोलता गया था। एक में सारी ज्वेलरी, एक में सारे जूते, और एक में था, और फिर एक था जिसमें वो हिजाब थे। वो पूरे हिजाब से भरा हुआ था। महरम हैरत से सब देख रही थी कि ये सब इसके लिए था। इसने यलदस की जानिब देखा था। वो उसकी आंखों का सवाल पड़ता मुस्कुराया था। यस माय गर्ल, ये सब तुम्हारा है। फिर वो पहले वाली अलमारी से इसके लिए और अपने लिए ड्रेस निकाल गया था। इसके साथ पहले ही दुपट्टा था। वो एक लॉन्ग फ्रॉक थी, डीप रेड कलर की, और ऊपर ब्लैक काम हुआ था। यलदस ने अपने लिए ब्लैक ट्राउजर शर्ट निकाली थी। वो वैसे भी आज घर ही था। वो कपड़े पहनकर बाहर आई तो बहुत नर्वस थी। इसने पहले कभी इतनी लॉन्ग फ्रॉक ना पहनी थी, मगर वो यलदस को इनकार ना कर सकी थी, क्योंकि ग्रीनी ने कहा था कि महरम को यलदस की सारी बातें माननी होगी, और महरम ने इसी पर अमल किया था। वो बाहर आई तो वो कमरे में ना था। महरम कमरे से बाहर निकल गई थी। वो सीढ़ियाँ उतरते नीचे आ गई थी, और वो घर बहुत बड़ा था। इसने ऐसे घर कभी नहीं देखे थे। वो नीचे आई तो इसे ओपन किचन में यलदस दिखाई दिया था। वो एप्रन पहने खड़ा था, शायद कुछ बना रहा था। वो जल्दी से इसके पीछे छुपती इसकी आंखों पर हाथ रख गई थी, जबकि यलदस इसे पहचान गया था। मेरा पांडा, ये तुम हो? जबकि महरम मुंह बना गई थी, मैं पांडा नहीं हूँ, मैं महरम हूँ। जबकि वो पीछे मुड़ता अब इसको बाजू में उठाकर शेल्फ पर बिठा चुका था। मेरा पांडू महरम है ना? वो इसका माथा चूमते बोला तो वो खिलखिलाई थी। यस, और आप टाइगर है? जबकि वो मुस्कुराया था। हाँ, महरम का टाइगर। वो इसके गाल पर अपने बेड को रब करता बोला था। महरम ने इसको देखा तो वो इसके सामने अपना गाल कर गया, जबकि महरम समझी वहां अपना दांत गाड़ गई थी। जबकि वो इसे घूर कर रह गया था। वो फिर से खिलखिलाई तो यलदस के दिल में गुदगुदी हुई थी। वो कितनी मासूम थी। एक दिन में वो इसके साथ घुल मिल गई थी। जब वो हंसती तो इस जिंदगी में मुस्कुराती महसूस होती थी। इसका हंसना फूलों की अदा लगता था। यलदस काजमी को, ओके मेरे पांडा क्या खाएगा, वो इसे पूछ रहा था। वो सोचने के अंदाज में गाल पर उंगली रख गई। फिर एकदम बोली थी, चीज़ ऑमलेट। जबकि यलदस मुस्कुराया था। इसने इसके लिए वही ऑमलेट बनाया था। फिर वो मुड़ा और इसने सारा खाना टेबल पर सेट किया था। फिर इसको अपने बाजू में उठाए टेबल की जानिब बढ़ा था। इसे चेयर पर बिठाते हुए इसके सामने प्लेट करता इसको अपने हाथों से तोड़ तोड़ कर खिलाने लगा था। मैरम भी आराम से खा रही थी। जब इसे एहसास हुआ था कि वो नहीं खा रहा, बस इसे खिला रहा है, आप नहीं खाएंगे, वो इसे पूछ रही थी। जबकि यलदस मुस्कुराया था। हाँ, अगर महरम अपने हाथों से खिलाए तो। वो इसे देखता बोल रहा था। ओके, वो सारी हिला गई। इसने वही फोक लिया जिससे वो इसे खिला रहा था, और फिर एक पीस तोड़ते फोक इसके मुंह के करीब लेकर यलदस ने वो टुकड़ा खा लिया था। वो इसे इस वक्त इतनी प्यारी लग रही थी, दिल चाहा इसे खा जाए। और फिर वो इसके गाल को चूम गया था, जबकि महरम सुर्ख हुई थी इसकी इस हरकत पर। वो पुलिस स्टेशन से वापस आ रहा था। इसकी गाड़ी काफी सुनसान जगह पर जा रही थी। जब इसे महसूस हुआ कोई सड़क पर बड़ा पड़ा हुआ है। इसने गाड़ी झटके से रोकी थी और जल्दी से गन निकालता बाहर निकला था। ए, कौन हो तुम? वो इंग्लिश में पूछ रहा था। जबकि वो जो कोई भी था उल्टा लेटा हुआ तो आगे बढ़ा तो ये देखकर हैरान हुआ कि वो कोई लड़की है। इसने इसको बाजू से पकड़कर हिलाया तो वो कराही थी। सारे को अपनी उंगलियों पर कुछ गीला सा महसूस हुआ। इसने लाइट की जानिब हाथ किया तो वो देखकर हैरान रह गया कि वो खून था। वो जल्दी से बेहोश वजूद को सीधा कर गया था, मगर फिर वो चूका था। वो खुशबू जानी पहचानी थी। इसने झटके से इस लड़की के चेहरे से बाल हटाए तो वो हैरान रह गया। वो वही थी जिसने इस दिन इसकी धुलाई की थी। सारे की वो इससे यूं ही बाहों में भरे गाड़ी की जाने बढ़ गया। फिर वापस आते इसने बैग भी उठाया था जो वहां पड़ा था। फिर वो इसे अस्पताल लेकर जाने के बजाय अपने घर लाया था। वो इसे यूं ही उठाए अंदर बढ़ गया था। बच्चे तो शायद सो चुके थे। वो इसलिए एक बेडरूम में आया था। इस बेड पर लिटाते इसने इसका बाजू ऊपर करके जायजा लिया था। गोली छू कर गुजरी थी। इसने जख्म साफ करते इसकी बैंडेज की थी। फिर वो कमरे से निकल गया। इसकी जाती वो अपनी आंखें खोल गई थी, धीरे से मुस्कुराई थी। मिशन
اے سکسیسفل۔ پھر وہ آنکھیں دوبارہ موند گئی۔ وہ سارے آفریدی کے گھر تو آ گئی تھی، اب بس اسے ثبوت ڈھونڈنے تھے اسے قاتل ثابت کرنے کے۔ وہ باہر آتے اس کے لیے دودھ اور درد کی دوائی نکال کر واپس اسی کمرے میں گیا اور پھر ٹیبل پر دودھ اور دوائی رکھ اور پھر وہ اسے لیٹے سے بٹھا گیا۔ ٹیک اس نے اب بھی لگائی ہوئی تھی، تکیے سے وہ نیم بے ہوش تھی شاید۔ سارق نے اسے پکارا تھا، اٹھو یہ دودھ پی لو۔ وہ اس کو دیکھتا بولا تھا جبکہ وہ آنکھیں کھولتی سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ ہے کہاں۔ اوف اس کی مکاریاں تم! وہ اسے دیکھتے زور سے بولی مگر پھر کرائی تھی، آہ درد سے، اوہ حرام سے، تم یہ دودھ پیو، لڑ کر لینا اوکے۔ وہ اسے دیکھتے بولا اور دوائی کے ساتھ دودھ کا گلاس اس کے منہ سے لگا گیا تھا۔ وہ آرام سے دودھ پی گئی پر وہ اسے صحیح سے لٹا کر ایک لیمپ بجھا گیا تھا اور اس کی جانب دیکھتا جو بیڈ پر آرام سے لیٹی تھی۔ اس نے اس کی نیند کی دوا بھی دی تھی اس لیے اس پر غنودگی سے طاری ہو گئی تھی۔ سارق اٹھ کر باہر چلا گیا۔ آج وہ کافی دیر سے لوٹا تھا تو شاید بچے سب سو گئے تھے۔ وہ بھی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ آپ مجھے کیوں نہیں بتا دیتی وہ کہاں ہے؟ آنا تو اسے میرے پاس ہی ہے، جو مرضی کر لیں آپ۔ وہ ان کو دیکھتا بولا تھا جو بے بسی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ تم پاگل مت بنو، تمہاری عمر کی نہیں ہے، وہ بچی ہیں اور تم ایک وحشی درندے ہو سمیم، وہ چلاتے ہوئے بولی تھی جبکہ وہ مسکرایا تھا خطرناک مسکراہٹ سے۔ تو مجھے میری فیری سے دور کرے گی تم؟ وہ سوالیہ لہجے میں بولتا اس کے چہرے پر چاقو کی نوک پھرنے لگا تھا۔ اب تم دیکھنا میں کیسے اسے حاصل کرتا۔ وہ سمیم کی ہے، سمیم کی بول کک کی۔ وہ ان کو دیکھتا بولا اور وہ سارے ہلا گئی تھی۔ نہ میں، نہ وہ تمہاری ہے اور نہ ہوگی۔ تم ایک درندے ہو اور وہ ایک معصوم ہے، میں کبھی تمہیں اس تک پہنچنے نہ دوں گی۔ جبکہ سیم مسکرایا تھا۔ کیا نام ہے اس کا؟ یلدز کاظمی، وہ پراسرار لہجے میں بولا تو وہ کانپی تھی، یعنی وہ جان گیا تھا وہ کہاں ہے۔ تم کو کبھی بھی وہ محرم تک نہیں پہنچنے دے گا، مار دے گا تمہیں، وہ چیختی ہوئی بولی تھی جبکہ سیم مسکرایا تھا۔ میں یلدز کاظمی کے ساتھ ایسا کھیل کھیلوں گا کہ اس کی روح بھی تڑپے گی مگر اسے فیری نہ ملے گی۔ وہ یہ کہتا باہر نکل گیا تھا۔ وہ آفس سے گھر آیا تو محرم نہ جانے کہاں تھی۔ پہلے تو اس کے لیے انتظار کرتی تھی، اب وہ اندر داخل ہوا اور کمرے کی جانب بڑھا جہاں محرم اسے مل گئی مگر وہ بستر میں گھسی ہوئی تھی۔ پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ وہ اس کا انتظار کرتی تھی اور جلدی سے آگے بڑھا اور کمبل ہٹایا تو حیران رہ گیا۔ محرم کا جسم تپ رہا تھا، اسے تیز بخار تھا۔ یلدز کے دل کو کچھ ہوا تھا، وہ اسے اٹھاتے کسی قیمتی متاع کی طرح نیچے کی جانب بڑھا تھا۔ محرم بے ہوش تھی، یلدز کاظمی کو اپنے قدم من بھر کے لگ رہے تھے۔ وہ اسے گاڑی میں بٹھاتا گاڑی سٹارٹ کرتے تیزی سے ہسپتال کی جانب بڑھا گیا تھا۔ دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ وہ صبح بھی اتنی ایکٹیو نہ تھی جیسے پہلے شرارتیں کرتی تھی مگر اس وقت اسے لگا کہ وہ نیند کی وجہ سے یوں ڈل لگ رہی ہیں۔ وہ اسے اپنے سینے سے لگائے ہوئے تھا۔ ہسپتال وہ اس کے بازو میں کوئی گڑیا سی لگ رہی تھی۔ ہسپتال میں پہنچتے وہ اس لیے اندر کی جانب بڑھا تھا، اس کا چہرہ چھپا ہوا تھا۔ ڈاکٹر اس کی آواز دینے پر لیڈی ڈاکٹر اور نرسز کی جانب آئی تھی۔ اسے محرم کو روم میں لے جانے کا بولتا ہے۔ ڈاکٹر روم میں آئی تھی اور پھر وہ محرم کا چیک اپ کرنے کے بعد بولی کہ وہ موسمی بخار ہیں جو سردی کی وجہ سے ہوا ہے۔ محرم بھی کافی کمزور، اس لیے اس پر زیادہ تیزی سے اثر ہوا ہے۔ ڈاکٹر اسے ڈرپ لگاتے میڈیسن لکھتے یلدز کو تھما گئی تھی اور پھر وہ باہر چلی گئی تھی۔ وہ اس کے قریب چیئر رکھ کر بیٹھ گیا تھا۔ اسے کوئی پوچھتا اس پل کی اذیت کیا ہے تو وہ بولتا محرم یوسف کو درد میں دیکھنا۔ وہ اس کے مزید قریب ہوتے اس کی گردن میں منہ چھپا گیا تھا۔ ان کچھ ہفتوں میں وہ اس کے لیے اس کا سب کچھ بن گئی تھی۔ محرم یوسف اس کی آتی جاتی سانسوں میں بستی تھی اس کی زندگی بن گئی تھی۔ وہ اس کے ساتھ تھی تو اسے زندگی لگی تھی۔ پہلی بار وہ کھل کر جی رہا تھا، اپنا آپ کسی پر عیا کر رہا تھا۔ وہ اس کے لیے اس کی متاع حیات تھی۔ محرم یوسف کو تکلیف میں دیکھنا اس کے لیے سب سے مشکل امر تھا۔ وہ ہوش میں آئی تو اپنے بائیں جانب دیکھا جہاں پر یلدز سر رکھے ہوئے تھا۔ وہ سویا نہیں تھا، وہ ساری رات جاگ کر گزاری تھی۔ اس نے کانٹوں پر اسے پکارا تھا ٹائیگر جبکہ وہ ایک جھٹکے سے سیدھا ہوا تھا۔ کیا ہوا میرے اینجل کو، کہیں درد ہے؟ وہ تڑپتے اسے پوچھ رہا تھا۔ وہ نفی میں ساری لا گئی تھی۔ نو ٹائیگر کیا ہوا؟ تمہاری آنکھیں ریڈ کیوں ہیں؟ وہ اسے سوال کر رہی تھی اور اٹھنے کی کوشش بھی محرم کو ٹیک لگاتے بٹھاتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا بغیر جواب دیے۔ جب محرم کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو اس نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ وہ اس سے سوال کر رہا تھا جبکہ وہ منہ بنا گئی تھی۔ میں نے کال کی تھی مگر آپ نے اٹھائی نہیں، وہ منہ بناتے بولی تو یلدز اس کو اپنے سینے میں بھیج گیا۔ وہ اسے کھونا نہیں چاہتا تھا، کبھی بھی کسی بھی قیمت پر بھی نہیں۔ وہ محرم یوسف پر آنچ بھی نہ آنے دینا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ محرم کو بخار ہے، وہ بھی موسمی، مگر اسے خوف تھا کیونکہ ایسے ہی ایک بخار میں اس کی ماما اسے چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ وہ خوف آج بھی اس کے دل میں تھا
تبھی تو وہ یوں بے چین تھا۔ وہ کچھ دیر بعد پیچھے ہوا تھا اور محرم کو دیکھا تھا۔ محرم یوسف اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ اب وہ اس کی کھانے کا کہتا اٹھ گیا اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی آنکھوں میں موجود خوف دیکھے۔ اسے کھانا کھلا کر وہ ڈسچارج پیپر بنوانے چلا گیا تھا۔ پھر واپس آیا تو محرم کو اپنے بازو میں اٹھاتے وہ روم سے باہر نکل گیا تھا، مگر پھر ڈاکٹر نے اسے آواز دی تھی، جلدت کاظمی آپ میرے کیبن میں آئے، میں آپ کو ان کی صحت کے حوالے سے کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ وہ سر ہلا گیا تو محرم کا ماتھا چومتے اندر کی جانب بڑھا تھا، جبکہ ڈاکٹر اسے محرم کے ساتھ آتا دیکھ فوراً بولی تھی، دیکھیں پیشنٹ اپنی حالت کا سنتے سٹریس لے گی تو اس وجہ سے ان کی طبیعت بگڑ جائے گی۔ ان کے بولنے پر وہ محرم کو اپنے ساتھ لگا کر بولا، محرم میرا انتظار کرو باہر، اوکے میں 5 منٹ میں آتا ہوں۔ جبکہ محرم منہ بنا کر باہر نکل گئی تھی۔ اسے برا لگا تھا جلدز کا اسے باہر جانے کا بولنا، مگر پھر وہ اپنی سوچوں میں گم ہاسپٹل سے ہی باہر نکل گئی تھی۔ ڈاکٹر اسے اس کی صحت کے بارے میں بتا رہی تھی کہ بہت کمزور ہے، اس کو صحت مند غذا کھلانا ضروری ہے تاکہ پھر اسے اپنی شادی شدہ زندگی میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ وہ ان کی ساری باتیں سن کر باہر نکلا تو محرم وہاں نہ تھی۔ وہ آگے بڑھا کہ شاید وہ ادھر ہی ہو، مگر وہ وہاں بھی نہ تھی۔ اس کو اب صحیح میں جھٹکا لگا تھا، محرم اس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ وہ باہر کی جانب بڑھا تھا مگر وہ اسے پھر بھی نظر نہ آئی تھی۔ وہ تیزی سے چلتا پارکنگ کی جانب آیا تھا۔ وہ ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، جب اسے کسی کی سسکیوں کی آوازیں سنائی دی تھی وہ جھٹکے سے اس جانب گھوما تھا۔ وہ باہر تو آ گئی تھی مگر اب اسے یہ نہ پتا تھا کہ جانا کہاں ہے۔ وہ آگے ہی بڑھ رہی تھی، اوپر سے اسے ڈر بھی لگ رہا تھا۔ پھر وہ ایک گاڑی کے پیچھے بیٹھ کر رونے لگی تھی۔ ہاں وہ محرم ہی تھی۔ وہ جلدی سے اس کی جانب گھوما تھا، کہاں چلی گئی تھی مجھے چھوڑ کر؟ وہ اسے کھینچ کر اپنے سینے میں بھینچ گیا تھا۔ آپ نے کہا تھا، منہ بناتے بولی تھی، میں نے روم سے باہر جانے کا کہا تھا، اسپتال سے نہیں۔ وہ اس کا ماتھا چوم رہا تھا۔ محرم کے کپڑے بھی گندے ہو چکے تھے، اسے کھو دینے کا خوف اس پر حاوی تھا۔ آج کے بعد کہیں باہر نہیں جانا میری بیبی نے۔ وہ اسے پھر سے اپنے سینے میں چھپا گیا تھا، پھر وہ اسے باہوں میں بھر گیا تھا اور گاڑی کی جانب بڑھا تھا، اور پیچھے 2 آنکھوں نے یہ منظر قہر سے دیکھا تھا۔ اگر جلدز وہاں نہ آتا تو وہ اپنی فیری کو لے جاتا، یہ سوچتے اس کا خون کھولا تھا۔ بہت جلد تم میری قید میں ہوگی محرم، اور پھر یہ کہتے مڑ گیا تھا۔ وہ صبح اٹھی تو باہر سے بہت شور آ رہا تھا۔ وہ فریش ہوتے باہر نکل گئی جہاں بہت سے بچے لاؤنج میں کھیل رہے تھے۔ وہ سارے ان کے بیچ بیٹھا ہوا تھا، انہی میں گم تھا، جب اچانک صوفیہ کی نظر اس پر پڑی اور بے اختیار اس کے منہ سے مما نکلا تھا، جبکہ باقی سب بھی صوفیہ کی جانب متوجہ ہوئے تھے، جب کہ اب وہ بھی حیرت سے اسے دیکھ رہا تھے۔ اور پھر صوفیہ چیخ مارتے اس کی جانب بھاگی تھی اور اس کی ٹانگوں سے چمٹ گئی تھی۔ وہ حیران ہوتی اسے باہوں میں اٹھانے کی جھکی تھی کہ ایک دم اسے بازو میں درد ہوا تھا، اس کے منہ سے کرا نکلی تھی۔ سارے فوراً اس کی جانب آیا تھا اور اسے پکڑ کر صوفے پر بٹھایا تھا، اور پھر بچوں کی جانب متوجہ ہوا تھا، بیٹا مما کو کوئی تنگ نہ کرے، ان کو لگی ہے۔ پھر وہ بھی اس کے ساتھ بیٹھ گیا تھا اور وہی صوفے پر۔ اور اب منظر یہ تھا کہ سارے بچے اس کے ارد گرد کھڑے تھے اور اسے دیکھ رہے تھے۔ وہ تذبذب کا شکار تھی، انہیں ہی دیکھ رہی تھی۔ جب صوفیہ اسے دیکھتی بولی تھی، مما میں نے آپ کو مس کیا بہت سا، اور پھر وہ آنکھوں میں آنسو لیے اس کے ساتھ لگ گئی تھی۔ اسے کچھ ہوا تھا، وہ بھی اسی بچی کو اپنے ساتھ لگا گئی تھی۔ وہ تھی بھی اتنی پیاری بچی، آپ پاپا سے کیوں ناراض تھی مما؟ آپ کے سوال فاتح نے کیا تھا۔ وہ حیرانی سے سارے کی جانب دیکھنے لگی تھی جو دانت نکال رہا تھا۔ ہاں تم مجھ سے ناراض تھی اس لیے گھر نہیں آتی تھی، اور اب بھی مجھ سے ناراض ہو؟ وہ بولا تو صالحہ کا دل کیا اس کا منہ توڑ دے، جبکہ بچے یہ بات سنتے حیران ہوئے تھے۔ مما آپ ڈیڈی کو معاف کر دینا اور ہمارے پاس رہ جائیں، بہرام اسے دیکھتے بولا تھا۔ صالحہ کے دل کو کچھ ہوا تھا، وہ سب ماں کے پیار کو ترسے تھے اور ان کا دکھ صالحہ سمجھ سکتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ سارق افریدی نے اپنے گھر بہت سے یتیم بچوں کو پالا ہے، یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ انہیں پیار بھی باپ جیسا دیتا تھا، اور وہ پاگل انسان ان سے یہ کہہ رہا تھا وہ ان کی مما ہے اور وہ اس سے ناراض ہے۔ صالح بری طرح پھنسی تھی۔ اب وہ تو یہاں آئی تھی سارق افریدی کو قاتل ثابت کرنے، مگر اب نہ جانے کیا بننا تھا۔ وہ اس کے لیے کچن میں سوپ بنا رہا تھا۔ وہ اندر روم میں تھی۔ ان کے گھر شیف کھانا بنانے آتا تھا، کیونکہ وہ کبھی یہ نہیں چاہتا تھا کہ محرم کوکنگ کرے اور اسے ذرا سی بھی چوٹ لگے یا نقصان ہو، مگر اب اس کے لیے وہ سوپ بناتے روم کی جانب بڑھا تھا جہاں وہ بھالو بنی کمبل میں لیٹی تھی۔ اسے سردی جلدی لگتی تھی، اس لیے جلدز نے اسے بالکل پیک کر دیا تھا۔ وہ گول مٹول بنی اس وقت اسے بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ٹائیگر بات سنو، وہ اسے بلا رہی تھی۔ یس مائی بیبی، وہ اس کے گال پر لب رکھتا بولا تو اس کے گال خود ہی سرخ ہوئے تھے۔ مجھے گرینی سے بات کرنی، وہ اسے دیکھتے بولی تھی۔ آنکھیں پل میں نم ہوئی تھی، وہ گرینی کو بہت مس کر رہی تھی۔ اوکے یہ سوپ پی لو، پھر میں گرینی کو کال کرتا ہوں۔ اوکے، وہ اسے کا گال تھپتھپاتے بولا تھا۔ محرم سر ہلا گئی تھی۔ پھر جلدز نے اسے سوپ پلایا تھا، تھوڑا سا رہ گیا تو وہ نہ میں سر ہلا گئی، نو مجھے اور نہیں کھانا۔ جلدز نے اس کی جانب دیکھا جس کے ہونٹ پر گاجر کو چھوٹا سا ٹکڑا رہ گیا ہو۔ وہ باؤل ایک سائڈ پر رکھتے اس کے لب پر جھکا اور وہ ٹکڑا اپنے منہ میں لے گیا، جبکہ محرم اس کی حرکت سمجھتے سرخ انگارہ ہوئی تھی۔
यलदस ने खुमार भरी नजरों से इसे देखा तो वो इसकी आंखों पर हाथ रख गई थी, जबकि वो इसका हाथ थामता इसे चूम गया था। फिर वो बाउल साइड पर रखता ग्रीनी का नंबर मिला गया था और फिर इसे फोन दिया था। इसने खुद वो इसके साथ ही बेड पर बैठ गया था लेटने के अंदाज में। महरम ग्रीनी से बातें कर रही थी और वो मुसलसल इसे छेड़ रहा था। कभी उसकी लब चूमता तो कभी इसका चेहरा इसकी हरकतों पर सुर्ख हो जाती थी। फिर अचानक वो झुकते इसकी गर्दन चूम गया था। महरम की बोलती अचानक बंद हुई थी और वो फोन इसके हाथ से नीचे गिराया था। जल्दज मुस्कुराया और काल काट गया। इसके दोनों हाथों को पकड़कर वो बेड के साथ पिन कर गया था। महरम के पसीने छूटने लगे थे। फिर वो इसकी शाह आग पर लब रख के नीचे की जानिब सरकने लगा था, जबकि महरम की जान हवा हो रही थी। इसके गर्म लम्स पर वो कांप रही थी, मगर वहां पर वाह किसी थी। जल्दज की गर्दन पर जा बजा लम्स छोड़ता बेहद हो रहा था। महरम के वजूद की भीनी भीनी सी खुशबू इसको पागल कर रही थी। जब महरम ने इसे पुकारा था जल्दज, वो इसका नाम खींच कर बोलती इसको पागल कर गई थी। वो ऊपर होते इसके लबों पर अपनी लब रखती इसकी सांसें बंद कर गया था। जब कुछ देर बाद भी वो पीछे ना हुआ तो महरम की सांसें अटकने लगी थी। वो एकदम पीछे होते इसके चेहरे की दिखने लगा था, जिसकी आंखों में आंसू थे और वो तेज तेज सांस ले जा रही थी। वो इसको अपनी कुर्बत में बेहाल होता देखकर इसको चिन पर लब रखता इसे हद में खुद में, यार जहाँ भी आए हद आया हद आया हद, ये वैसे खुद में भींच गया था। इसे इतने दिन हो गए थे यहाँ आए, वो सारे के सामने ये बहाना बना गई कि वो बेघर है। अब से वो भी इस घर में बच्चों के साथ रहेगी, जबकि वो आराम से मान गया था। बच्चे इसके साथ बहुत ज्यादा अटैच हो गए थे। अब भी वो सब डिनर कर रहे थे जब बहराम बोला था आज मम्मा और बाबा अपने रूम में सोएंगे, हमारे साथ नहीं। अभी वो कुछ बोलती फाते बोल उठा था अगर मामा बाबा एक रूम में सोएंगे तो बेबी आएगा। जबकि सारे जो पानी पी रहा था, पानी इसके मुंह से किसी फुवारे की तरह बाहर निकला था। जबकि साले सुर्ख चेहरे से फाते को देख रही थी। तुमसे किसने कहा? वो सब बच्चे 3 से 7 साल के दरमियान के थे। फिर वो कैसे ये बात जानते थे? वो माइक ने बताया था इसके मामा बाबा एक रूम में सोते हैं तो इसके घर प्यारी सी बेबी आई है। वो इसे देखते मासूमियत से बोला था, जबकि वो मजीद सुर्ख हुई थी। बच्चों की कंपनी नहीं सही, वो बोलते अपनी प्लेट पर झुकी थी। जब सारे की आवाज़ गूंजी थी, बेगम बात तो इसने सही कही है, वो इसे देखता बोल गया था। जबकि सालिया ने इसे खा जाने वाली नजरों से देखा था। पहली मुलाकात भूल गए, वो इसे देखते आहिस्ता आवाज में बोली थी, जबकि सारे कहका लगा गया था। इसे इस दिन वाली मार याद आई तो जो जल्दस के निकाह के दिन हुई थी। बेगम तुम्हारा प्यार कैसे भूल सकता हूँ मैं? अभी वो जवाब देती सोफिया की आवाज़ आई थी, मामा बाबा मुझे बहन चाहिए। जबकि इसकी बात सुनते सारिक मुस्कुरा कर सालिया को देख रहा था। फिर क्या ख्याल है बेगम? वो इसे देखता बोला और वो टेबल के नीचे से अपना पाँव जोर से इसे मार गई। तुम रूम में चलो फिर मैं तुम्हें बताती हूँ। जबकि सारिक इसके पाँव मारने पर कर रहा था, पाँव है क्या थोड़ा? फिर वो बच्चों की जाने मुतवज्जा होता, बच्चों हम सोच कर बताएंगे। जबकि इस बार सालिया का दिल किया इसे जान से मार दे, मगर जब्त कर गई थी वो। आपने इसे मेरे पीछे लगाया है, ये जानते हो हुए भी कि वो मैंने नहीं किया, वो आहिस्ता आवाज में बोल रहा था, जबकि वो कहका लगा गए। मैं चाहता था कि वो तुम्हारे करीब रहे, सारे कोई से बोले थे। जबकि वो मुंह बना गया था, हाँ वो मुझे मार ही देगी मेरे साथ रहते हुए। अभी आज मेरा पाँव तोड़ने लगी थी। जबकि वो मुस्कुराए थे और फिर बोले थे इंजॉय बेटा, और फिर काल काट गए थे। वो दीवार पर मुक्का मार गया था। अब वो कमरे में कैसे जाता? वो बला तो इसका खून पी जाते। वो ये सोचते अल्लाह का नाम लेते कमरे में दाखिल हुआ था, जब एक उड़ता हुआ कुशन इससे लगा था। अभी वो संभलता कि एक जूता इसके मुंह को सलामी पेश कर गया था। वो सोफे के पीछे छुपा था। जल्दी से बेगम ये क्या कर रही हो? बच्चे क्या सोचेंगे? वो इसको सर निकाल कर देखता बोला तो इसकी जाने बड़ी, तुम खबीस इंसान ना क्या नाई? वो बिल्कुल इसके करीब आते बोली थी, तुम खबीस इंसान। वो बिल्कुल इसके करीब आते बोल, तुम्हें शर्म नहीं आई बच्चों से जरा? इससे पहले कि वो इसे अपने हाथ में पकड़ा शोपीस मारती हुई दूसरी जानिब से निकला था। यार क्या अपने शौहर की जान लोगी? अच्छा अब गलती हो गई, माफ कर दो, वो बोला तो इसे खा जाने वाली नजरों से देखते वो शो पीस दीवार पर मार गई थी। जबकि सारे को इस वक्त लगा अब वो इसका कत्ल करके ही रहेगी। ओके ओके अच्छा यार सॉरी, माफ कर दो ना, वो दूर से मिन्नतें करता बोला तो इसे घूरती बस इतना बोली थी, तुम अब आइंदा मुझे बेगम तुमने बोला तो कत्ल करूंगी तुम्हें। और फिर वो बाहर निकल गई थी। उफ अल्लाह, इस बला को सारी जिंदगी कैसे झेलूंगा, वो ये सोचता जमीन पर ढह गया था। वो ये बात जानता था कि वो इसके घर क्यों आई है। वो इसको भी जानता था, वो इसके चाचू की बेटी थी। वो चाचू जो इससे न जाने कितने सालों बाद सख्त नापसंद करती मिले थे। और जब इन्होंने इसे ये बताया कि वो इसे ही कि वो सारे के दिल को कुछ हुआ है, और जब इन्होंने ये बताया कि वो इसके निकाह में थी, सारे के दिल को कुछ हुआ था। और जब फिर इन्होंने बताया कि वो इसके निकाह में बचपन से थी,
तो सारे के दिल को कुछ हुआ था, मगर ये बात वो नहीं जानती थी। ऊपर से वो इसे पहली बार देखते पहचान गई थी कि वो वही था सारिक अफरीदी, मगर इसको अच्छा खासा मारा था इसने। अभी वो ये ना जानती थी कि सारिक ही इसका मजाजी खुदा भी है। सालिया ज़ुबैर एक जासूसी इंटेलिजेंस में इसका एक नाम था, वो सबसे ज़्यादा मशहूर थी और इसने एक ऑपरेशन के दरमियान अपने दुश्मन को मारना था। सब प्लान तैयार था, मगर वो ये ना जानती थी कि इस रात इस जंगल में सारिक भी था। आखिर वो भी एक पुलिस ऑफिसर था, वो अपना फ़र्ज़ पूरा करने आया था। इसने बदरान को पकड़ लिया था, मगर बदरान के एक साथी ने इसे चकमा देते इसके हाथ से गन छीनते बदरान पर गोली चलाई थी, जो कि एक माफिया का डॉन था। जितने काले धंधे थे इसी जगह वो इसी के थे। बदरान तो मर गया था और इसके साथ ही खुद को भी मार गया था, जबकि सालिया ने यही समझा था कि वो गोली सारिक ने चलाई थी और ये पहली बार हुआ था कि वो अपने काम से चूक गई थी, मगर तब वो पहली बार हारी थी और इस हार का बदला इसने सारिक को गुनाहगार साबित करके लेना था। मगर अब अंदर कहीं ना कहीं वो जानती थी कि वो कत्ल सारिक ने नहीं किया था। वो शख्स इतना अच्छा था जिसने इतने यतीम बच्चों के बाप की कमी पूरी की थी, वो कैसे किसी का कत्ल कर सकता था। इस रात जंगल से वो जितने गुस्से में लौटी थी, इसने फैसला किया था वो सारे को गुनाहगार साबित करेगी। तब वो बदले की आग में जल रही थी, मगर अब इसका इरादा बदलने लगा था। वो इसके खिलाफ कोई सबूत ना ढूंढ सकी थी। इतने दिनों में उसे कॉल करी थी, अब दूसरी कॉल पर कॉल उठा ली गई। यस माय गर्ल यल्दस की आवाज़ गूंजी तो वो मुस्कुराई थी। वो बात सुने आते हुए कुछ सामान ले आइएगा ज़रूरी घर के लिए, वो बोली तो यल्दस को हैरत हुई थी वो भला किस सामान की बात कर रही थी जब घर में सब कुछ था। अच्छा क्या सामान है, वो अभी से पूछ रहा था। ज़्यादा नहीं, बस ज़्यादा से कैंडी पॉप, कैंडीज, बबल्स और स्नैक्स। वो उंगलियों पर गिनती बोली तो एकदम यल्दस का कहका गूंजा था, ये सब सामान है और वो भी घर का। वो इसे पूछ रहा था जब वो बोली थी जी, और अगर आप मेरे सामान ना लाए तो फिर मैं आपको घर नहीं घुसने दूंगी। वो इसकी बात सुनता हैरान हुआ था। वो रोज़ कुछ ना कुछ अलग करके इसे हैरान करती थी, आप ही कर रही थी। ओके लेकिन फिर मेरी भी बात माननी होगी मेरी जानम को, प्यार से बोला तो वो सर हिलाकर हाँ बोल गई। फिर कुछ देरी से बात करते वो कॉल बंद कर गया। वैसे भी इसके जाने का टाइम हो गया था, वो उठा और बाहर निकल गया। इसने महरम के लिए ज़्यादा से सामान लिया था खाने का। फिर वो घर पहुंचा तो वो रोज़ की तरह तैयार खड़ी थी। गेट खोल कर इसकी गाड़ी अंदर आते ही वो भाग कर बाहर निकली और इसके सीने से लगी थी। वो भी इसकी खुद में भीनता इसका माथा चूम गया था और फिर इससे उठाए वो गाड़ी की जाने बढ़ा और सारा सामान निकाल कर इसको पकड़ाया था। इसलिए वो बच्चों की तरह खुश होती इसके गाल पर लब रख गई थी, जबकि जल्दस काजमी के जज्बात जगा गई थी। वो इसीलिए सीधा कमरे में आया था, फिर इसको बेड पर लिटाते वो भी इस पर झुका था। मैरम से सामान लेते हुए एक तरफ रख गया था। चलो अब जो मैं बोलूँगा मुझे वो दो, वो बोला तो इसे देखने लगी थी, फिर फौरन बोली थी ठीक है मैं दे दूंगी। जबकि इसकी बात सुनता वो मुस्कुराया था। आपको भी एक कैंडी पॉप चाहिए था? फिर बोला नो बेबी आई वांट योर किस ऑन माई लिप्स। जबकि वो इसकी बात सुनते आंखों को बड़ा करती इसको देखने लगी। फिर यलदज ने इसके होंठों के करीब अपने होंठ किए थे। वो आगे होते जल्दी से इसके होंठों पर होंठ रखते पीछे हुई थी, जबकि यलदज मुस्कुराया था। फिर वो इसके लबों पर झुकते शिद्दत से इसकी सांसों को कैद कर गया था, जबकि महरम इसकी गर्दन पर नाखन गाड़ गई थी। आज का दिन यलदज काजमी के लिए ख़ास था, बहुत ख़ास। इसने सारी तैयारियां मुकम्मल की। फिर इसने सारे को कॉल की थी, जो कि इससे महरम के रेडी होने को बताता फ़ोन बंद कर गया था। सालिया महरम को गाड़ी में बिठाकर इसी जगह लाई थी जहां यल्दज़ था। महरम की आंखों पर पट्टी थी। वो आज सालिया के साथ सैलून गई थी, वो भी यल्दज़ के कहने पर। वो वहां से तैयार हुई थी, इसलिए यल्दज़ ने ड्रेस सेलेक्ट किया था और आज का दिन इसके लिए बहुत खास था। वो सालिया को देखते जल्दी से गाड़ी की जाने बढ़ा और महरम को बाहर निकाला था। इसने अभी तक महरम को ना देखा था क्योंकि वो लॉन्ग कोट में थी, मुंह भी ढका हुआ था। इसका वो नहीं चाहता था कि वो इसे पहले ही देखकर बेखुद हो जाए। सो इसने सालिया को इसका चेहरा छुपाने का कहा था। इसका महरम को बाहर निकालते ही वो गाड़ी भगा ले गई थी, जबकि यल्दज़ जो महरम को अपने बाहों में भरे अंदर आया था। फिर वो इसके चेहरे से कपड़ा हटा गया था और इसे देखते वो सड़पटाई थी। वो इसको साके से देख रहा था। वो आज सजी सवरी बहुत हसीन लग रही थी। वो शायद पहली बार यूं तैयार हुई थी। यल्दज़ काज़मी के दिल की दुनिया तहबाला कर गई थी। अभी तो और भी बहुत कुछ नया बाकी था। वो इसे अपनी गोद में उठाए अंदर की जाने बढ़ गया। वो जैसे ही अंदर दाखिल हुए तमाम बातियां जल उठी थी। महरम ने इर्द गिर्द देखा तो देखते रह गए। हर तरफ फूलों से डेकोरेशन की गई थी और इस कमरे में दरमियान में एक टेबल रखा था जहाँ पर केक पड़ा था और इस पर हैप्पी बर्थडे महरम लिखा था। तब महरम को याद आया था आज इसकी बर्थडे। वो खुशी से चेहरे पर हाथ रख गई थी। यल्दज़ ने टेबल के पास जाते इसे नीचे उतारा और फिर इसकी कमर में हाथ डालते इसके हाथ में छुरी पकड़ाई और कैंडल्स बुझाने का इशारा किया। वो फूंक मारती कैंडल्स बुझा गई थी। फिर इसने केक काटा और यल्दज़ ने इसका हाथ पकड़ते केक इसके मुंह में डाला था। फिर महरम ने केक इसकी जानिब बढ़ाया तो वो ना में सारे हिलाते इसके हाथ से केक ले गया था और फिर वो केक का थोड़ा सा पीस लेते महरम की गर्दन पर लगा गया था। फिर इसने थोड़ा सा इसके लबों के पास लगाया था और महरम के कुछ समझने से पहले उसकी कमर में हाथ डालता इस पर झुका और इसके लबों पर से केक
کھانے لگا تھا۔ وہ قطرہ قطرہ اس کی سانسوں کو خود میں ڈیر رہا تھا، جبکہ محرم اسی باہوں میں اس کے سہارے پر نہ کھڑی ہوتی تو گر جاتی۔ جلدز نے ایک ہاتھ سے اس کی کمر پر لی جاتے اس کی بیلٹ کھولی تھی، پھر وہ پیچھے ہوا اور اس کے وجود سے وہ لانگ کوٹ اتارا جو محرم کو اسے چھپا رہا تھا۔ کوٹ اتر کر زمین پر گرا تھا، جبکہ یلدز کاظمی نے اسے اوپر سے لے کر نیچے تک دیکھا تھا۔ وہ اس وقت گھٹنوں سے بھی اوپر اور سلیو لیس نائٹی میں کھڑی تھی۔ یلدز کاظمی کا ضبط آزما رہی تھی۔ محرم اس کو خود کو یوں تکتا پا کر اس کے سینے میں چھپی تھی، جبکہ یلدز اس کا چہرہ اوپر کرتے اس کی گردن پر لگے کیک پر اپنے لب رکھ گیا۔ وہ مسلسل اس کی گردن پر جھکا وہاں اپنی قربت کے نشان چھوڑ رہا تھا، جبکہ محرم کی حالت تو یوں تھی جیسے ابھی گر جائے گی۔ وہ سیدھا ہوا اور اسے باہوں میں اٹھاتے اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اسے لا کر بیڈ پر لٹاتے وہ اس پر سایہ سا کر گیا تھا۔ اس نے محرم کی جانب دیکھا جو سرخ چہرے کے ساتھ اس کے سینے میں چہرہ چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے دیکھتا شدت سے اس کے لبوں پر جھکا تھا اور آہستہ آہستہ اس کے ہاتھ محرم کی کمر پر گردش کر رہا تھا، پھر وہ اس کی گردن پر جھک گیا۔ آج اس نے خود کو بہک جانے دیا تھا۔ آج یلدز کاظمی محرم یوسف کی روح میں اتر گیا تھا۔ وہ بے یقین سے کھڑی فائل دیکھ رہی تھی جو اسے سارق نے لاکر سے ملی تھی۔ وہ بار بار اسے پڑھ رہی تھی، جبکہ یقین کر پانا مشکل تھا اس کا کہ وہ ایک نکاح نامہ تھا، وہ بھی سارق کا۔ مگر پتھر کی تو صالحہ زبیر تب بنی تھی جب اس نے لڑکی کے نام کی جگہ اپنا نام دیکھا تھا۔ نکاح کی تاریخ 15 سال پرانی تھی۔ وہ نکاح سچ تھا، وہاں اس کے بابا کے سائن بھی تھے۔ وہ زمین پر ڈھہ گئی تھی، اسے اتنا بڑا سچ چھپایا گیا تھا۔ وہ جلدی سے نکلی تھی باہر جا کر لینڈ لائن اٹھاتی اس نے زبیر افریدی کا نمبر ملایا تھا جو کہ اٹھا لیا گیا تھا۔ پہلی بیل پر ان کی آواز گونجی تھی اس کے کانوں میں، ہاں سارق کیا بات ہے؟ جبکہ اب صالحہ کا غصہ سوا نیزے پر تھا۔ اس کے بابا بھی سارق سے رابطے میں تھے، یعنی وہ دونوں اسے جان بوجھ کر پھنسا رہے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے ملے ہوئے تھے۔ وہ ایک پل میں سمجھ گئی تھی۔ بابا اس کے منہ سے بس یہ نکلا جبکہ وہ چونکے تھے۔ تو کیا صالحہ جان گئی تھی؟ آپ اور سارق دونوں جانتے تھے نا، آپ لوگ ملے ہوئے تھے، آپ جانتے تھے وہ قتل اس نے نہیں کیا، وہ سنجیدہ آواز میں بولی تھی۔ ان کا گلا سوکھا تھا، نہ جانے وہ کیا کرے گی اب ان کے ساتھ۔ ہاں آخر کار انہوں نے بول ہی دیا، جبکہ وہ پھر بولی تھی کیا میرے بچپن میں نکاح ہوا تھا؟ وہ اس کی بات سنتے شوق ہوئے تھے۔ تو کیا وہ یہ بھی جان گئی تھی؟ اوف، اسے نہیں پتہ چلنا چاہیے تھا، کم از کم ابھی ان حالات میں بالکل نہیں۔ مگر بری قسمت سارق کی وہ یہ بات جان گئی تھی۔ وہ ہاں بول گئے، جبکہ اب اس نے فون اٹھا کر زور سے پیچھے کی جانب مارا تھا، جبکہ وہ جو اپنی ہی ٹون میں گنگناتا ہوا اندر آ رہا تھا۔ اس کے سر پر فون اتنی زور سے لگا تھا کہ وہ کر رہا تھا آہ۔ اس اچانک افتاد پر وہ ابھی سنبھلا بھی نہ تھا کہ صالحہ نے ایک زوردار لات اس کی کمر میں ماری تھی۔ تم خبیث انسان، سب نے مل کر مجھے تم لوگوں نے دھوکہ دیا۔ وہ اس کے سر جاتے کے بال نوچتے بولی تھی، جبکہ سارق کو تو صدمہ لگا تھا۔ وہ کیسے یہ بات جان گئی تھی بھلا؟ دیکھو میری بات سنو۔ ابھی وہ کچھ بولتا کہ صالحہ کے دائیں ہاتھ کا مکہ اس کے منہ پر پڑا تھا۔ اس کی چیخ نکلی تھی، ارے ظالم عورت، چھوڑو مجھے، گنجا کرو گی کیا؟ وہ چلاتے بولا تھا۔ اب کی بار صالحہ نے اس کے پیڑ میں لات ماری تھی۔ تمہیں بہت شوق تھا نا میری شوہر بننے کا، اور اب جب ہو تو پھر اتنا میرا پیار تو برداشت کرنا پڑے گا نا۔ وہ اسے دیکھتے چیختے ہوئے بولی تھی تو وہ اپنے کانوں میں انگلیاں گھسا گیا تھا، اور پھر ایک دم اس نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ اسے یہ بھی پتہ چل گیا تھا تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ وہ اسے دیکھتے لڑکھڑاتے لہجے میں بولا تھا، وہ سنگی عورت تو اس کو زندہ نہیں چھوڑے گی اگر وہ یہ بات بھی جانتی ہوئی، یہی کہ میرے مجازی خدا تم ہو۔ وہ اس کو دیکھتے زور سے اس کے بال کھینچ گئی تھی، جبکہ وہ پھر چیخا تھا، اللہ مجھے اٹھا لے، اس پاگل عورت کے ظلم سے بچا لے۔ وہ آسمان کی جانب دیکھتے فریاد کر رہا تھا، مگر اس کی دعا ابھی پوری نہ ہوئی تھی کہ صالحہ نے اب کی بار اس کا گلا دبانے کی کوشش کی تھی۔ سارق نے اس کے دونوں ہاتھ زور سے پکڑے تھے، مگر صالحہ کی گرفت تیز تھی۔ جب اچانک سارق اسے کمر سے پکڑ کر اپنے ساتھ لگا گیا، صالحہ کی گرفت آہستہ ہوئی اور وہ موقع کا فائدہ اٹھاتے اس کے دونوں ہاتھ قید کر گیا تھا اور اس کی ٹانگوں کو اپنی ٹانگوں سے لاک کر گیا۔ وہ اس کی گرفت میں پھڑپھڑا رہی تھی، مگر سارق نے گرفت اور تیز کی۔ وہ مسلسل اسے گالیاں دے رہی تھی، جب اچانک وہ جھکتے اس کی بولتی بند کر گیا، جبکہ صالحہ کا مچلتا وجود ایک دم ساکت ہوا تھا، آنکھیں حد سے زیادہ پھیل گئی تھی۔ کچھ دیر بعد بھی جب وہ پیچھے نہ ہوئی تو اس کی سانسیں رکنے لگی تھی، پھر وہ اس پر رحم کرتا پیچھے ہوا تو وہ تیز تیز سانس لینے لگی تھی۔ اس کے لب کو دیکھا جو تیز تیز سانس لے رہی تھی سرخ ہو گئے تھے، جبکہ سارق نے اس کو بھی وہ پھر بے خود ہوتے اس کی گردن پر جھکا تھا اور وہاں اپنی شدتیں نچھاور کر رہا تھا۔ صالحہ کا تو جسم اس کی قربت پر ٹھنڈا پڑنے لگا تھا۔ وہ اس کے ہوش ٹھکانے لگاتے پیچھے ہوا تو اس کے سینے پر سر ٹکا گئی تھی۔ تم میرے نکاح میں تھی، یہ بات میں بچپن سے جانتا تھا، لیکن پھر مجھے چاچا نے بتایا کہ تم کیا کرتی ہو، اور یہ ایک بدنام کے پیچھے جو کہ ایک نہایت خطرناک مافیا تھا۔ میں یہ بھی جانتا تھا کہ تمہیں ہمارے نکاح کا علم نہیں، مگر پھر چاچو نے تمہیں میرے پاس بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ وہ جانتے تھے تم مجھ سے بہت بدگمان ہو، اور میں نے انہیں پلان بتایا، وہ مان گئے، اور اب تم یہاں۔ اور آخری بات،
تم سارق افریدی کی سانسوں میں بستی ہو، تم سے سارق افریدی بہت محبت کرتا ہے۔ پھر وہ پیچھے ہوا تو صالحہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ صالحہ زبیر بھی تم سے اظہار کرے گی، مگر اپنی زبان میں وہ ایک دم جھکی اور زمین سے اس کی گن اٹھاتے گولی اس کے بازو میں مار گئی تھی، جبکہ وہ ایک دم زمین پر ڈھہ گیا۔ تو تم کبھی نہیں بدل سکتی سنگن عورت، وہ چیختے بولا تو وہ اس کو دیکھتے مسکرانے لگی تھی۔ یس مائی ڈیئر ہبی، میں ذرا بچوں کو دیکھ لوں، اور پھر وہ اندر چلی گئی تھی، جبکہ اس نے اپنا زخم دیکھا تھا۔ گولی چھو کر گزری تھی مگر اس کی شرٹ کو سرخ کر گئی تھی۔ اس نے آسمان کی جانب دیکھا، اب آگے اس کی زندگی یوں ہی گزرنی تھی۔ اف ظالم عورت، وہ کہتا اندر چلا گیا۔ ٹائیگر، وہ اسے دیکھتے بولی، جو لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی محرم بھی بیٹھی تھی۔ یس مائی گرل، وہ اس کا ماتھا چومتا بولا تھا۔ میں آپ کو پیار کر لوں، اس کو دیکھتے سوالیہ لہجے میں بولا تو جلدز کے دل میں گدگدی سی ہوئی تھی۔ آہ محرم مائی اینجل، تمہیں تو میرے 100 بار قتل بھی معاف ہے، اور تم مجھے ہی پیار کرنے کا پوچھ رہی ہو۔ وہ لیپ ٹاپ ایک سائیڈ پر رکھتا اسے اپنی گود میں بٹھا کر بولا تھا۔ محرم اس کے گال پر لب رکھ گئی تھی، پھر اس کے گلے لگی تھی۔ اس نے محرم کے گرد بازو باندھے تھے۔ کیا ہوا محرم، ٹھیک ہو؟ وہ اس کے گال پر لب رکھتا بولا تو وہ سر ہاں میں ہلا گئی۔ پھر وہ اس کو اپنے ساتھ لٹا کر دونوں پر بلینکٹ ڈالتا اسے خود میں سمیٹنے لگا۔ ایک ہاتھ سے اس نے کمرے میں جلتا واحد بلب بھی بجھا دیا تھا۔ وہ آج صبح جلدز کے جانے کے بعد باہر گارڈن میں آئی تھی اور وہاں لگے جھولے پر جھولنے لگی تھی۔ اسے بیٹھے بیٹھے نہ جانے کتنی دیر ہو گئی جب وہ اندر کی جانب بڑھی تھی۔ آج اسے اپنی طبیعت بہت عجیب لگ رہی تھی۔ اس نے کچن میں دیکھا تو ملازمہ جا چکی تھی۔ وہ فون اٹھا کر جلدز کو ملا گئی، اس سے پہلے کہ وہ آگے سے فون اٹھاتا محرم کے ہاتھ سے فون چھوٹ گیا تھا، کیونکہ اسے اپنے پیچھے یوں لگا کوئی ہو۔ وہ پیچھے مڑی تو اس کی چیخ نکل گئی تھی۔ کوئی تھا کھڑا اس کے پیچھے جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کون؟ وہ خوف زدہ لہجے میں بولی، جبکہ سیم اس کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ فیری، یہ میں ہوں۔ سیم تمہارا دیوانہ، اس جلدز کاظمی نے تمہیں یہاں قید کر رکھا تھا نا، میں تمہیں بچاؤں گا۔ اور وہ محرم کو بازو سے پکڑ کر کھینچنے لگا، جبکہ محرم پوری شدت سے چلائی تھی۔ ٹائیگر، اس کی یہ پکار فون اٹھا چکی جلدز نے سنی تھی۔ اس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ آہستہ آہستہ محرم کی آواز بند ہو گئی۔ جلدز کو لگا اس کا دل بھی بند ہو جائے گا۔ وہ جلدی سے باہر کی جانب بڑھا تھا۔ اس نے گاڑی فل سپیڈ میں دوڑائی تھی۔ وہ گھر پہنچا تو گیٹ کھلا تھا، وہاں کوئی نہ تھا۔ محرم، وہ پوری شدت سے چلایا تھا، مگر وہ ہوتی تو سنتی نا۔ اس نے سارے کو کال کی تھی، جلدی سے اسے محرم کو بتایا تھا، جبکہ وہ اور صالح جلدی سے گاڑی پر اس کے گھر کے لیے نکلی تھے۔ وہ گھر پہنچے تو جلدز فون پر فون کر رہا تھا۔ وہ ہر سڑک پر ناکے لگوا چکا تھا، پولیس چھان بین کر رہی تھی، ہر جگہ ناکہ بندی لگ گئی تھی۔ وہ صالحہ کو دیکھتے جلدی سے اس کی جانب بڑھا تھا۔ یہ دیکھو، یہ میری گھڑی محرم کے پینڈنٹ سے کنیکٹ ہے، اس میں GPS ٹریکر لگا ہے، محرم کی لوکیشن ٹریس کرو۔ سارے کو وہ پولیس اسٹیشن سے نفری منگوانے کا کہہ چکا تھا۔ وہ جو کوئی بھی تھا آج جلدز کاظمی سے ضمیر سے بھی کھود نکالے گا، جس نے محرم کو جلدز کاظمی سے دور کیا تھا۔ جب صالحہ اچانک بولی تھی، محرم کے ہارٹ بیٹ شو ہو رہی ہیں جو کہ بہت لو ہیں، اور اس کی سگنل کم مل رہے ہیں، وہ کہیں بہت زیادہ کم سروس والی جگہ پر ہیں۔ وہ جلدز کو دیکھتی بولی تھی، جبکہ جلدز کے دل کو کچھ ہوا تھا، وہ ضبط سے مٹھیاں بھیج گیا تھا۔ صالحہ، کچھ کرو پلیز جلدی۔ وہ باہر کی جانے بڑھا تھا جب اچانک اس کا فون بجا تھا۔ گرینی، محرم کہاں ہے؟ وہ ان کی کال اٹھاتے بولا تو ان کی روتی آواز کان سے ٹکرائی تھی۔ جلدز، وہ سیم لے گیا ہے اسے، وہ اسی جگہ لائے گا جہاں وہ لڑکیوں کو مارتا ہے۔ یہ جگہ کوئی بہت زیادہ پانی کے کچھ اور بولتی کال کٹ بہت زیادہ پانی کے قریب ہے۔ وہ کچھ اور بولتی کہ کال کٹ گئی، پانی بہنے کی آوازیں ابھی وہ گئی تھی، شاید سگنل ختم ہوئے تھے۔ وہ جلدی کال کٹ گئی تھی، پانی بہنے کی آوازیں، یار بہت زیادہ آگے پیچھے ہو رہے ہیں برڈز۔ وہ جلدی سے صالحہ کی جانب بڑھی، یعنی میننگ اس کا یہ ہے کہ وہ پانی بہنے کی آوازوں اسے آ رہی تھی اور یہی بات کرتے اس کی کال کٹ گئی تھی۔ وہ جلدی سے صالحہ کی جانب بڑھا تھا۔ صالحہ، یہ کال ٹریپ کرو، وہ یہی ہے، وہ تڑپتے بولا تو صالحہ نے اس کے ہاتھ سے فون لیا تھا۔ وہ یہ سوچ رہا تھا پانی کہاں بہتا ہے، بہت زیادہ، یقیناً یہاں جنگل میں ہوگا کچھ۔ وہ لیپ ٹاپ پکڑتے ویسے ہی تمام جگہ سرچ کر رہا تھا۔ اس کی زندگی مشکل میں تھی، اس کی انگلیاں کانپ رہی تھی، جب اچانک اسے وہ جگہ مل گئی تھی۔ وہ بہتا ہوا جھرنا تھا جس کے پاس کچھ کاٹیج بنے تھے۔ صالحہ نے بھی وہی جگہ بتائی تھی۔ وہ سب لوگ گاڑیاں نکالتے نکل گئے تھے۔ وہ جگہ وہاں سے آدھے گھنٹے کے فاصلے پر تھی۔ جلدز نے وہ فاصلہ 15 منٹ میں طے کیا، پھر وہ تمام گاڑیوں سے اترے، کاٹیج میں پھیل گئے تھے۔ جلدز جس میں داخل ہوا تھا وہ کاٹیج بالکل پاس تھا جھرنے کے۔ وہ اندر داخل ہوا تو اسے ایک کمرے سے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ چیخیں گرینی کی تھی۔ وہ اندر گیا، دروازے پر ہی ساکت رہ گیا۔ گرینی آخری سانسیں لے رہی تھی، وہ آنکھوں سے اوپر کی جانب اشارہ کر گئی تو وہ جلدی سے اوپر بڑھا تھا۔ وہاں بہت سے کمرے تھے مگر ایک کمرے کا لاک کھلا تھا۔ وہ آہستہ سے اندر داخل ہوا تھا مگر پھر جلدز کاظمی پتھر کا ہو گیا تھا۔ ہاں،
وہاں اندر محرم تھی مگر وہ اس کو دیکھتی جلدز کی آنکھوں سے نہ جانے کتنے آنسو گرے تو وہ بے ہوش تھی۔ اس کا وجود کرسی سے بندھا ہوا تھا، سختی سے وہ جلدی سے اس کی جانب بڑھا تھا۔ محرم کے ماتھے سے خون نکل رہا تھا، وہ اس کی رسیاں کھول رہا تھا۔ جب اچانک دروازہ کھلا اور کوئی اندر داخل ہوا تھا، جلدز پیچھے مڑا تو سیم کھڑا تھا، مگر اس کے ساتھ سالیہ بھی تھی۔ اس نے سالیہ کے سر پر پسٹل رکھی ہوئی تھی۔ ہا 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 ہا، وہ جلدز کو دیکھتے ہی ہنسا تھا، جبکہ سالیہ کہ تم میری فیری کو لے جاؤ گے تو میں اسے مار دوں گا۔ بال اس نے سختی سے پکڑ رکھے۔ تم پیچھے ہٹو میری فیری سے، سیم بولا تو جلدز ایک دم کھڑا ہوا تھا۔ پھر وہ محرم کے سامنے آ گیا، یوں کہ وہ نظر نہ آئے۔ جلدز کی نظریں سیم کے پیچھے تھی جہاں سارق کھڑا تھا۔ اچانک جلدز مڑتے محرم کو اپنے سینے سے لگا گیا اور سالیہ کو پکڑے سیم کے ہاتھ پر سارق گولی مار گیا۔ وہ نیچے گرا تو سالیہ نے سیم کے سر پر ٹھوکر ماری تھی، جبکہ وہ زور سے کر رہا تھا۔ سالیہ محرم کی جانب بڑھی اور جلدز نے سیم کو سیدھا کرتے بری طرح سے مارنا شروع کیا تھا۔ اس کے سر پر جنون سوار تھا۔ پھر اچانک وہ پسٹل پکڑتا اس کے دوسرے ہاتھ میں گولی چلا گیا تھا۔ پھر اس نے اسے پاگل آدمی کی ٹانگوں میں گولیاں ماری تھی۔ ابھی وہ کچھ اور کرتا، سالیہ چیخی تھی، جلدز محرم کی دھڑکنیں رک رک کر چل رہی ہیں۔ جلدز سیم کو چھوڑتا محرم کی جانب آیا اور اسے بازو میں اٹھائے باہر کی جانب بھاگا تھا۔ سیم گرینی کا بیٹا تھا، جو کہ ایک پاگل تھا، سائیکو تھا۔ وہ ایک بار اس نے محرم کو دیکھا تھا، تب سے وہ پاگل ہو گیا تھا اسے پانے کو، اس لیے گرینی نے اسے جلدز کے حوالے کیا تھا۔ وہ ایمرجنسی روم کے باہر کھڑا تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ سرخ آنکھوں ضب سے آنکھیں سرخ ہو گئی تھی۔ محرم اس کی زندگی تھی، وہ اس وقت اس کی زندگی کی سانسیں آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ جب اچانک ڈاکٹر باہر آئی تھی، آپ کی وائف اب بالکل ٹھیک ہے اور مبارک ہو، آپ بابا بننے والے ہیں۔ ڈاکٹر تو یہ بول کر چلی گئی تھی مگر وہ ساکت ہوا تھا۔ پھر وہ جلدی سے اندر بڑھا جہاں اس کی زندگی تھی۔ وہ کمرے میں آیا تو محرم کی آنکھیں بند تھی، وہ جھکتا ہی اس کا ماتھا چوم گیا تھا۔ پھر اس نے محرم کے پیٹ سے شرٹ ہٹائی اور وہاں اپنے لب رکھے تھے۔ جب اچانک محرم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا، وہ سیدھا ہوا تو وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ جلدز کو خود میں بھیج گیا۔ محرم، میں مر جاتا اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو، وہ تڑپ کر بول گیا، جبکہ محرم مسکرائی تھی۔ پھر اس نے جلدز کے گال پر لب رکھے تھے، جبکہ جلدز اسے خود میں بھیج گیا تھا۔ پھر وہ سیدھا ہوا اور محرم کو دیکھتا بولا تھا، شکریہ میری زندگی میں آنے کے لیے، میرے خالی پن کو پورا کرنے کے لیے، میری زندگی کو مکمل کرنے کے لیے اور مجھے بیبی دینے کے لیے۔ جبکہ محرم آخری بات پر حیران ہوئی تھی، بیبی؟ جلدز اس کو دیکھ کر مسکرایا تھا، یس مائی گرل، ہم ماما بابا بننے والے ہیں۔ جبکہ محرم کی چیخ نکلی تھی، وہ جلدز کے سینے میں چہرہ چھپا گئی تھی اور وہ مسکرایا تھا اور اسے خود میں بھیج گیا تھا۔ سالیہ اور سارق کی تو لڑائیاں ہی ختم نہ ہوتی تھی۔ بچے ان کی لڑائیوں سے بہت تنگ تھے، انہیں ایک کیوٹ سا نیو بیبی چاہیے تھا اور ان کے پیرنٹس ہر وقت لڑتے رہتے تھے۔ مگر پھر ان لوگوں نے پلان بنایا، ان دونوں کو کمرے میں بند کر دیا تاکہ ان لوگوں کو بیبی مل سکے۔ دی اینڈ۔